बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नावल्स कॉटेज में खुश आमदीद। हमारे आज के नावल का नाम है शरारत और इसकी राइटर हैं नबीला अज़ीज़। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। चलें शुरू करते हैं आज का नावल। दुल्हन के हाथों में मेहंदी क्यों नहीं है अम्मी? किसी बच्ची ने दुल्हन को पुर इश्तियाक नज़रों से देखते हुए अपनी माँ से सवाल किया, और जहाँ उसकी बात पर उसकी माँ ठटकी वहीं दुल्हन की भी नज़रें अपने हाथों पर ठहरी। शफाफ गुलाबी हथेलियाँ, वीरान और बेरौनक। इस औरत से कोई जवाब न बन पड़ा तो बच्ची को डांट कर चुप करवा दिया, लेकिन उसके चुप करवाने से क्या हो सकता था? हकीकत सारी दुनिया जान गई थी, कुछ भी छुपा हुआ नहीं था। नाइमा, तुम ऐसा करो, दुल्हन को उसके बेडरूम में छोड़ो, थक गई होगी। आरफा बेगम ने अपनी देवरानी की बेटी को इशारा किया। वो समझ गई थी, इसलिए फ़ौरन उठ खड़ी हुई। आइए भाभी, आपको ऊपर बेडरूम में छोड़ाऊँ। नाइमा ने उसका बाजू थामते हुए सहारा दिया। वो भी इस माहौल से जल्द अज जल्द निकलना चाहती थी, इसीलिए खड़ी हो गई। कहाँ जा रहे हैं आप लोग? वो अचानक ड्राइंग रूम के दरवाजे से अंदर दाखिल हुआ। नाइमा के साथ दुल्हन के कदम भी थम गए। सामने वो दीवार बना खड़ा था। दुल्हन रुखसती के बाद कहाँ जाती है? नाइमा ने तायाजाद भाई को शरारत से देखा। आम दुल्हनें तो रुखसती के बाद अपने शोहर के बेडरूम में ही जाती हैं, लेकिन अगर दुल्हन ख़ास हो और जीदार हो तो कहीं भी जा सकती है। वो दुल्हन को गहरी नज़रों से देखते हुए कहने लगा। दुल्हन ने एकदम उसको देखा। उसकी आंखों से शरारे निकल रहे थे। वह इंतहाई बेनियाजी से आंखें फेर गया। जाइए, वो कहकर साइड पर हो गया। नाइमा दुल्हन को ऊपर ले गई, फिर बेडरूम का दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुई। ताज़ा फूलों की महक एक झोंके की तरह आई। दुल्हन का दिमाग खुशबू से झुंझला सा गया। वो ठटक गई। अंदर किसी के अरमान सजे थे और इन अरमानों पर वो कदम रखने जा रही थी, गोया रोंदने जा रही थी। उसके कदम मन मन भड़के हो गए थे। वो दहलीज पर कदम नहीं रखना चाहती थी। जब किसी की ज़िंदगी में ही कदम रख लिया तो फिर दहलीज क्या मायने रखती। नाइमा उसे बेड पर बिठा कर चली गई और उसे फूलों से सजा बेड अंगारों का महसूस हुआ था, दिल जैसे तपते तवे पर रख दिया हो। रात अच्छी खासी गहरी हो चुकी थी जब उसे अपने बेडरूम में जाने का ख्याल आया। वो घड़ी में टाइम देखते हुए उठ खड़ा हुआ। अपने दोस्त हसान को रुखसत करने के बाद वो रूम की तरफ भरा, सीढ़ियाँ तय करता हुआ अपने बेडरूम में आया। बेडरूम का दरवाज़ा लॉक करके पलटा तो ठठक कर रह गया। दुल्हन के साथ साथ कमरे का हुलिया भी बिगड़ा हुआ था। इंतहाई खूबसूरत फूलों की चादर नीचे ज़मीन पर ढेर थी। साइड टेबल पर रखे गए गुलदान टूटकर फूलों समेत ज़मीन पर बिखरे हुए थे। ड्रेसिंग टेबल की सारी चीज़ें औंधी पड़ी थी। दुल्हन का अपना दुपट्टा आधा सोफे पर और आधा नीचे लटक रहा था। सैंडल कहीं थे, पर्स कहीं। वो एक एक कदम बढ़ाता आगे आ रहा था कि नीचे कोई चीज़ चुरमुरा के रह गई। उसने कदम पीछे उठाया और देखा वो दुल्हन का सोने का गुलबंद था। वो अपनी नाकदरी पर रो रहा था। उसने झुककर गुलबंद उठाया। उसके कुछ मोती टूट गए थे। उसने वो गुलबंद सोफे के सामने क्रिस्टल टेबल पर रख दिया। वो खुद बेड पर औंधी लेटी थी, चेहरे पर तकिया रखा हुआ था। महरोज़ का पसंदीदा सिल्वर कलर का लहंगा पहना हुआ था, मगर दुपट्टा सोफे पर झूल रहा था। वो कदम बचा बचा कर बेड के करीब आया। रबी, उसकी भारी आवाज़ बआसानी उसके कानों तक पहुंची थी। रबी, उसने दोबारा आवाज़ दी, मगर वो टस से मस न हुई। वो जैसे ही थोड़ा करीब हुआ उसकी नज़र दुल्हन की कमर पर पड़ी। पिछला गला खासा गहरा था। दूधिया रंगत सिल्वर रंग को मात दे रही थी। उसने वो मुश्किल अपनी नज़रें चुराई। हेलो, सो गई? उसने हाथ बढ़ाकर उसका बाजू हिलाया। उसके लम से एकदम करंट खाकर उठ बैठी। डोंट टच मी मिस्टर बहरोज़ बख्त, उसने उंगली उठाकर कहा। क्यों, क्या तुम मेरी बीवी नहीं हो? वो उसकी आंखों में आंखें डालते हुए कहने लगा। नहीं हूँ मैं तुम्हारी बीवी, नहीं हूँ, समझे तुम? वो एकदम चिल्ला उठी। तो फिर यहाँ मेरे बेडरूम में क्या कर रही हो? वह इंतहाई इत्मीनान से कह रहा था। सज़ा भुगत रही हूँ अपने किए की सज़ा, वो चबा कर कहने लगी। महरोज़ उसे सरतपा देख कर रह गया। रोई रोई सुर्ख आंखें, मिटा मिटा सा मेकअप, कंधों पर बिखरे शोल्डर कटिंग सिल्की बाल और बिना दुपट्टे के उजागर होती रानाइयाँ नज़र हट नहीं रही थी। तुम्हारे लिए सज़ा है, मगर मेरे लिए तो अल्लाह की अता करदा एक ख़ास नेमत हो तुम, उसने गंभीर लहजे में कहते हुए उसके गाल को छुआ। वो उसके अंदाज पर भड़क उठी। कहा है ना मुझे हाथ मत लगाना, हाथ पीछे हटाओ, उसने सख्त लहजे में कहा। महरोज़ के हाथ उसकी कमर को छू रहे थे। उसे ऐसा लगा जैसे उसके जिस्म पर बिच्छू रेंग रहे हों। इतना सब्र नहीं है मुझ में कि आज की रात पीछे हट जाऊं, बल्कि जो कल की रात गुजारी थी वो भी खुदा जानता है, उसने कहते हुए उसे ज़ोर से भींच लिया। मैं कह रही हूँ मुझे हाथ मत लगाओ।
وہ پھنکار کے کہتی ہوئی اس پر جھپٹ پڑی۔ وہ اسے اپنے ناخنوں سے نوچنے کی کوشش کر رہی تھی اور وہ اپنے بچاؤ کے لیے اس کے ہاتھ روک رہا تھا، لیکن جیسے ہی ربی کے ناخن نے اس کی گردن پر خراش ڈالی، وہ اپنا غصہ کنٹرول نہیں کر سکا اور یکدم اس کا ہاتھ اٹھ گیا۔ وہ اس کے باری ہاتھ سے تھپڑ کھا کر پیچھے کی طرف بیڈ پر گری۔ بس بہت ہو گیا تمہارا تماشا، ہر چیز کی حد ہوتی ہے، اپنی حد میں رہنا سیکھو۔ وہ پہلی بار یوں غصے سے دھارا۔ تم مجھے حد بتا رہے ہو؟ حد تم نے پار کی ہے۔ وہ تھپڑ کی تکلیف بھول کر سیدھی کھڑی ہوئی۔ مجھے حد پار کرنے کا راستہ تم نے دکھایا تھا، وہ زور دے کر بولا۔ میں نے تو ایک شرارت کی تھی، وہ روحان سی ہوئی۔ لیکن میں نے کوئی شرارت نہیں کی، میں کل بھی سنجیدہ تھا، آج بھی ہوں۔ تم کسی بھی کورٹ میں چلی جاؤ، میرا قصور کہیں ثابت نہیں ہوگا، اس نے چبا کر کہا۔ تم اتنے بے قصور بھی نہیں ہو، وہ چیخی۔ میں اتنا قصوروار بھی نہیں، اس نے کندھے اچکائے۔ تم پچھتاؤ گے اپنے فیصلے پر، فی الحال تو پچھتاوے کا وقت تمہارا ہے۔ وہ پھر پرسکون ہو چکا تھا۔ سید مہروز بخت، تم نے خسارے کا سودا کیا ہے۔ تمہیں کیا پتا کہ سب سے زیادہ فائدہ مجھے ہی حاصل ہوا ہے۔ تمہاری صورت، وہ اس کے سراپے کو مسکراتی نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ خوش فہمی ہے تمہاری، وہ نفرت سے بولی۔ یہ تو بات کی بات ہے نا کہ کون خوش فہم ہے اور کون غلط فہم۔ پہلے تم یہ بتاؤ، تم چینج کرو گی یا لائٹ آف کر دوں؟ اس کے لہجے اور نظروں کا مفہوم وہ انجان ہو کر بھی سمجھ گئی تھی اور اس کے جسم میں سنسنی دوڑ گئی، اس کا خون کھول اٹھا تھا۔ تم کہنا کیا چاہتے ہو؟ جو تم سمجھ چکی ہو، وہ کہتا ہوا اس کی طرف بڑھا، لیکن وہ بدک کر پیچھے ہٹی۔ میں ہنگامہ مچا دوں گی اگر تم نے مجھے ہاتھ لگانے کی کوشش بھی کی تو، اس نے دھمکی دی۔ مسز ربی مہروز بخت، یہ آپ کی بھول ہے کہ میں آپ کی دھمکیوں میں آ کر آپ کو چھوڑ دوں گا اور اپنے حق سے دستبردار ہو جاؤں گا۔ میں ایسے لوگوں میں سے نہیں، میں اپنی ضد پوری کرنا جانتا ہوں اور بہتر ہے آپ میرے ساتھ سیدھی طرح پیش آئیں، ورنہ مجھے الٹا پیش آنے میں بھی وقت نہیں لگتا۔ یہ تو آج آپ دیکھ چکی ہیں۔ وہ اسے کلائی سے پکڑ کر اپنی طرف کھینچ چکا تھا۔ ایک مرد سے مقابلہ کرنا اس کے بس سے باہر ہو گیا۔ اس کی ساری جدوجہد ناکام ہو گئی۔ وہ بے بسی سے تڑپ تڑپ کر رونے لگی، مگر مہروز پر اس کے آنسو اور سسکیوں کا بھی کوئی اثر نہیں ہوا۔ اب چاہے وہ تڑپتی یا بلکتی، اسے پرواہ نہیں تھی۔ بقول اس نے اپنا حق وصول کیا تھا۔ باہر دروازے پر دستک ہو رہی تھی، مگر وہ بے حس بنی بیٹھی تھی اور کوئی جواب نہیں دیا۔ پھر تھوڑی دیر بعد دوبارہ دستک ہوئی، اس بار دستک متواتر ہونے لگی۔ تبھی بے سود سوئے مہروز کی نیند کا تسلسل بھی ٹوٹ گیا۔ اس نے چونک کر آگے پیچھے دیکھا۔ وہ دونوں پاؤں صوفے پر چڑھائے گھٹنوں کے گرد بازو لپیٹے بیٹھی تھی اور اسے دیکھ رہی تھی۔ مہروز بیٹا، دروازہ کھولو۔ باہر عارفہ بیگم کی پریشان آواز آئی۔ وہ یکدم اٹھ بیٹھا، بیڈ کے دوسرے کونے پر رکھی اپنی شرٹ اٹھا کر پہنتے ہوئے وہ کمرے میں بکھری چیزوں سے بچتا ہوا دروازے تک آیا اور بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے دروازہ کھول دیا۔ گڈ مارننگ مام، اس نے ہمیشہ کی طرح کہا۔ کیا بات ہے، سب خیریت تو ہے نا؟ کب سے دروازہ بجا رہی ہوں؟ انہیں پریشانی ہوئی۔ جی سب خیریت ہے، میں سو رہا تھا اس لیے پتہ نہیں چلا۔ اس نے پریشانی کم کرنی چاہی۔ وہ ربی کیسی ہے؟ عارفہ بیگم نے ٹھہر کر پوچھا۔ اندر آ کر دیکھ لیں کیسی ہے، اس نے دروازے سے ہٹتے ہوئے کہا۔ کیوں، کیا ہوا؟ وہ باہر سے ہی اندر کا حال دیکھ چکی تھی۔ کمرے کی صفائی کروا دیں، اس نے سر جھٹک کر کہا۔ اور ناشتہ؟ نہیں، ناشتہ میں نیچے آ کر ہی کروں گا۔ اور دلہن، اس کا ناشتہ آپ اوپر بھیج دیں، وہ اکیلی ناشتہ کرے گی؟ فی الحال تو اکیلی بھی کر لے تو بہت ہے۔ عارفہ بیگم بات سمجھ گئی تھی۔ ٹھیک ہے، میں ملازمہ کو بھیجتی ہوں، وہ کہہ کر پلٹ گئی اور وہ اندر آ گیا۔ اتنی سہمی ہوئی کیوں بیٹھی ہو؟ بھوک کی وجہ، تھکن کی وجہ سے یا نیند کی وجہ سے؟ وہ اس کے برابر صوفے پر آ بیٹھا، لیکن اس نے پھر بھی سر نہیں اٹھایا۔ اوکے یار، نہ بولو، تمہاری مرضی، آج کا دن تمہارا ہے، وہ کہتا ہوا اس کے بالوں کو چھیڑتا اٹھ کھڑا ہوا اور واش روم میں چلا گیا۔ ملازمہ کمرے میں آ کر صفائی کرنے لگی اور اندر ہی اندر حیران ہو رہی تھی۔ بیگم صاحبہ، آپ بیڈ پر بیٹھ جائیں، میں صوفہ بھی صاف کر دیتی ہوں۔ صوفے پر پھولوں کی پتیاں بکھری تھی، لیکن اس کا پارا ہائی ہو گیا۔ دفع ہو جاؤ یہاں سے، میں آگ لگا کر جلا دوں گی سب کچھ، وہ ملازمہ پر چلانے لگی۔ اتنے میں وہ واش روم سے باہر آیا۔ تم جاؤ، یہ کام بعد میں کر لینا، اس نے ملازمہ کو نرمی سے جانے کا کہا۔ وہ سر ہلا کر چلی گئی، البتہ وہ باقی ساری صفائی کر چکی تھی۔ پاگل ہو گئی ہو؟ ہاں، میں پاگل ہوں، تم نے مجھے پاگل کر دیا، وہ کاٹ کھانے کو دوڑی۔ بس صرف دو دن میں ہی، اس نے اسے چھیڑتے ہوئے کہا، اور وہ بے بسی کے اس مقام پر آ گئی تھی کہ بار بار آنسو آ رہے تھے۔ تم نے مجھے میرے اپنوں سے دور کر دیا مہروز بخت، تم نے مجھے سب کی نظروں میں گرا دیا، کہیں کا نہیں چھوڑا، وہ روتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ مجھے اپنی طرف مائل تم نے کیا تھا، کیوں مجھے اپنی جھلک دکھائی، کیوں راغب کیا مجھے؟
मुँह से दोनों कंधों से पकड़े झंझोड़ते हुए बोला, मुझे क्या पता था तुम इतनी कमज़ोर नीयत हो, कोई ज़ुबान ही नहीं। मर्द की नीयत कमज़ोर नहीं होती, उसे औरत कमज़ोर बनाती है, तुम्हारी तरह झलक दिखाकर, अदा दिखाकर। तुमने अगर उस रात वो सब न किया होता तो तुम्हारी जगह कोई और होती और महरोज़ बख्त की बीवी बनने पर फ़ख्र कर रही होती। जो किया उसे चुपचाप भुगतो, अपनी गलती का इल्ज़ाम मेरे सर मत डालो, तुम्हारे इस ववेले से कुछ नहीं होगा। गलती कर भी कर भी ली और गलती करके भी ना मानना एक और गलती है तुम्हारी। वो झटके से उसे छोड़कर पीछे हटा। मैं अगर अपनी गलती भुगतूं तो तुम्हें भी अपनी गलती की सज़ा भुगतनी होगी। वो चीखी, मैं तुम्हारी सज़ाओं के लिए तैयार हूँ जी जान से। वो शीशे के सामने खड़ा बाल रगड़ने लगा और वो नफरत से रुख मोड़ गई। मुलाजमा उसका नाश्ता भी ले आई थी मगर उसने वापस भेज दिया। वो पिछले 1 घंटे से मुसलसल अपनी मॉम का नंबर डायल कर रही थी मगर मुसलसल ऑफ जा रहा था और परेशानी की बात ये थी कि मॉम के साथ डैड का भी नंबर ऑफ था। तंग आकर लैंडलाइन नंबर डायल किया। हेलो, कॉल रिसीव करने वाली मुलाजमा थी। रज़िया, मैं रबी बात कर रही हूँ, मॉम से कहो मैं बात करना चाहती हूँ, उसने बेकरारी से कहा। सॉरी बीबी जी, बेगम साहिबा ने कहा है वो आपसे बात नहीं करना चाहती। लेकिन रज़िया, तुम उनसे कहो मैं सिर्फ एक बार। उसने कुछ कहना चाहा मगर दूसरी तरफ से फ़ोन बंद कर दिया गया और फ़ोन उसकी मॉम ने बंद किया था। वो दूर बैठी भी समझ गई थी। क्या बात है बेटा, यहाँ क्यों बैठी हो? आरफा बेगम की नज़र लॉबी में बैठी अपनी बहू पर पड़ी। खैरियत तो है? किसी का फ़ोन आया था? उन्होंने फ़ोन के करीब बैठते हुए उसे देखा। नहीं तो फिर कॉल की है? जी। किसको? अपने मॉम डैड को। अच्छा, बात हुई उनसे? क्या कहते हैं? आरफा बेगम को सुनकर खुशी हुई। कहते हैं मुझसे बात नहीं करनी, उन्होंने भी मुझे धुतकार दिया। आरफा बेगम की खुशी मान पड़ गई। अरे नहीं बेटा, ऐसा नहीं कहते, वो तुम्हारे माँ बाप हैं, तुमसे नाराज़ नहीं रह सकते। ये सब बस वक्ती गुस्सा है, जब गुस्सा उतर गया तो सबसे पहले तुम्हारा ख्याल आएगा। उन्होंने सर पर हाथ फेरते हुए कहा। डैड का गुस्सा वक्ती हो सकता है मगर मॉम का नहीं, वो अपने भाई से कम नहीं है। लेकिन बेटा, तुम्हारे लिए उनके दिल में नरम गोशा हमेशा रहेगा। हूँ, अगर नरम गोशा होता तो वो कल मेरी ज़िंदगी के फैसले पर यूँ चुप रह कर मामू का साथ न देती। वो बदगुमान थी, लेकिन बेटा बात असूल की और सच्चाई की थी। तुम्हारी माँ इलियास भाई का साथ न देती तो वो लोग झूठे पड़ जाते। ऐसी कौन सी क़यामत आ गई थी जहाँ नौबत असूल और सच्चाई तक चली गई। एक ज़रा सी बात को सबने इशू बना दिया, मेरे हंसी मजाक को मेरे गले का तोक बना दिया। बस बेटा, सब किस्मत की बात है, अल्लाह की रज़ा थी, अल्लाह की रज़ा में राज़ी होना सीखो। और अच्छा तो आप और आपके बेटे ने भी नहीं किया, इसको तो मैं कभी माफ़ नहीं करूँगी। उसने मुझे सबकी नज़रों में गिरा दिया, नफ़रत है मुझे उससे और ख़ुद से। कहकर वो खड़ी होगी। अंदर ब्यूटिशन तुम्हारा इंतज़ार कर रही है। ब्यूटिशन? आज शाम तुम्हारी शादी की रिसेप्शन है ना? मैं नहीं जाऊँगी ना? ना तैयार होंगी? नहीं बेटा, ऐसा नहीं करो। एक गलती तुमसे पहले हुई, एक अब कर रही हो। कल हज़ारों लोगों ने बातें की, सरगोशियाँ की, लेकिन जैसे तैसे गुजर गया। क्या तुम फिर चाहती हो लोग बातें बनाएं, तुम्हारी गैर मौजूदगी पर सरगोशी करें? आरफा बेगम कह कर चली गई। वो कितनी ही देर सोचती, फिर कदम हिले तो कमरे की तरफ जहाँ ब्यूटिशन उसका इंतज़ार कर रही थी। जब वो तैयार होकर नीचे उतरी तो आरफा बेगम के कदम थम गए। मल्टी शेड लहंगे में उसकी दूधिया रंगत और चमक गई और ऊपर से उसके तीखे नैनक्श उसकी खूबसूरती को दोआबचा कर रहे थे। मॉम और डैड कितनी बार फ़ोन कर चुके हैं। महरोज़ बेदहानी में अंदर दाखिल हुआ, लेकिन उसे देखकर मबहूत रह गया। चलो, देर हो रही है। उन्होंने चौंकाया, लेकिन मैरिज हॉल पहुंचने तक उसकी नज़र उसी पर टिकी रही। यही तो झलक थी जो वो पागल हो गया था और वो आज उसके हमरा थी। भाभी के घर वाले नहीं आए? हसन ने महरोज़ से सवाल किया। नहीं, महरोज़ ने जवाब दिया। क्यों? तुम अच्छी तरह जानते हो। लेकिन यार, उन्हें ख्याल करना चाहिए था, इकलौती औलाद है उनकी भाभी। इस तरह ताल्लुक़ तोड़ना हैरत की बात है। हसन ने रबी के अकेलापन नोट करते हुए कहा। उनकी बेटी है, उनकी मर्ज़ी। महरोज़ ने लापरवाही से कहा। कसूरवार तो तुम भी हो, सज़ा सिर्फ भाभी को क्यों मिल रही है? तुम्हारी वजह से सारे रिश्ते टूट गए और तुम ठाठ से एंजॉय कर रहे हो। ओ यार, बस बस, अपने ऊंचे आदर्श अपने तक रख। उसने सुन लिया तो हंगामा मचा देगी। वो तो पहले ही अपना कोई हमनुमा ढूंढ रही है। सुफील से इलियास से फिर कोई रब्ता हुआ? नहीं यार, लेकिन कोशिश करूँगा सब ठीक हो जाए। माजी। रबी, उठकर शावर ले लो, मैंने नाश्ता बना दिया है। इतनी जल्दी? हाँ, इलियास भाई आ रहे हैं मिलने। क्या? मगर क्यों? शायद किसी जमात के साथ आए थे, आज वापस इस्लामाबाद जा रहे थे तो मिलकर जाएंगे। सिर्फ मिलकर जाएंगे या लेक्चर भी देकर जाएंगे? बस कर दो रबी, जल्दी तैयार होकर आओ। वो नीचे आई। सगीना बेगम जुज़बुज़ हुई। अब क्या हुआ? कोई और कपड़े नहीं थे पहनने के लिए। उन्होंने
जीन्स पर वाइट टॉप को नागवारी से देखा। मेरे सारे कपड़े ऐसे ही हैं मॉम। इलियास भाई को पसंद नहीं ऐसे लिबास। वो पहली बार तो मुझे इन कपड़ों में नहीं देख रहे, कई बार देख चुके। और मॉम, मैं अपने घर में हूँ। बेगम साहिबा, सूफ़ी साहब आए हैं, मुलाजमा ने बताया। तुम भी नाश्ता करके जल्दी आना, मैं जा रही हूँ। वो कहकर ड्राइंग रूम की तरफ आ गए। खदीजा भाभी और बच्चे कैसे हैं? सकीना ने कहा। बस सब ठीक, तुम्हें सलाम दिया है। वालेकुम अस्सलाम, बहुत दिन हो गए मिले भी उनसे। फातिमा तुम्हें और रबी को बहुत याद करती है, तो फ़ोन पर बात कर लिया करें वो हमसे। नहीं सकीना, फ़ोन के राब्तों को मैं ठीक नहीं समझता, तो हम कर लिया करेंगे। इतना ज़रूरी भी इस्लामाबाद आती हो तो तुम्हारी बात हो ही जाती है। उन्होंने फ़ोन की बात टाली। रवि बेटी कहाँ गई? नाश्ता कर रही है इस वक्त। हाँ, यूनिवर्सिटी की छुट्टी थी तो संडे को देर से उठती है। अच्छा, अस्सलाम वालेकुम मामू जान, रवि ने आते ही कहा, लेकिन उसके लिबास को देखकर उनके चेहरे पर नागवारी उतरी। फातिमा कैसी है? ठीक है। कभी लाहौर लाए ना उसे, वो घर से बाहर नहीं निकलती। क्यों? वो आज़ाद नहीं घूमती, यानी कैद है? अपना घर कैद नहीं होता। अब हमेशा के लिए एक ही जगह रखें, चाहे वो बेडरूम ही क्यों ना हो, कैद ही होती है। वो भी उन्हीं की भांजी थी। रबी, सकीना ने टोका। सॉरी, वो उठ खड़ी हुई। मॉम, मैं बाहर जा रही हूँ, लंच भी बाहर करूँगी फारिया वालों के साथ। वो खुदा हाफिज़ कहती बाहर चली गई और इलियास साहब देखते रह गए। तुम्हें पता है ये कहाँ गई है? इलियास ने पूछा। वो जहाँ भी गई हो, हमें यकीन है अपनी बेटी पर, अहमद साहब ने कहा। चलो दुआ है अल्लाह भरोसा सलामत रखे। और वो दूसरी गुफ्तगू करने लगे। आरिफा, खैरियत? परेशान लग रही हो। परेशान तो हूँ महरोज़ की तरफ से। क्यों, सब ठीक तो है? क्या हुआ? खतीजा ने अपनी दोस्त आरफा से पूछा। महरोज़ और उसका चचा भाई एहतशाम साथ अमेरिका गए थे। अब सुनने को आया है एहतशाम ने शादी कर ली। भाई, तुम क्यों हलकान हो रही हो? मैं सोच रही हूँ अगर एहतशाम कर सकता है तो महरोज़ भी कर सकता है। हमारा इकलौता और आखिरी सहारा है। अमेरिका को होकर रह गया तो तुम उसकी मंगनी या शादी करके भेजती। हाँ, ये गलती हो गई मुझसे। ये काम अब भी हो जाए, बुलवा लो और शादी कर दो। क्या वाकई? और घर आकर उन्होंने महरोज़ को कॉल मिलाई। यस मॉम, क्या बात है? तुमसे एक बात करनी थी। कहीं? सुन रहा हूँ मॉम। मैं तुम्हारी शादी करना चाहती हूँ। इतनी जल्दी? हाँ, तो कर लें, इजाज़त क्यों ले रही हैं? आप मेरी माँ है, जहाँ चाहे कर दे। बस शादी से पहले एक अदद तस्वीर दिखा देना। उन्होंने खुश होते हुए दुआ दी और फ़ोन बंद कर दिया। कुछ मसला हल हुआ? खतीजा ने पूछा। बस लड़की की तलाश है, कोई पढ़ी लिखी और नेक मिल जाए। मैं कोई तेज़ तरार बहू अफोर्ड नहीं कर सकती। आरफा बेगम ने अपनी पसंद बताई। अम्मी, वो कुछ औरतें आई हैं। फातिमा की धीमी आवाज़ आई और आरफा की नज़रें उस पर ठहरी। दुपट्टे में लिपटा उसका चेहरा पुरनूर लग रहा था। उसने घर जाकर महरोज़ से जिक्र छेड़ा। फातिमा का उसे क्या एतराज़ होगा? उसकी रजामंदी पर ही उसने खतीजा से फातिमा का हाथ मांगा और खतीजा ने इलियास से बात की। लड़की का नाम फातिमा है। उन्होंने बेटे को इत्तला दी। कैसी है? बहुत प्यारी। तो वो प्यारी मुझे भी दिखा दें। ऐसा मुमकिन नहीं, सूफी इलियास साहब को पसंद नहीं। ये वो सब वो कहते हैं लड़का लड़की शादी के बाद ही एक दूसरे को देखे तो बेहतर होगा, ताकि उनके पास फरार का कोई रास्ता ना हो। उसने खफगी से कहा। लेकिन मॉम, तस्वीर में क्या हर्ज है? मैं इतनी दूर बैठा हूँ, पता तो हो किससे शादी हो रही है। कैसी है? मेरे साथ कैसी लगेगी? और आपको किसने कहा था किसी सूफी की बेटी से मेरी शादी तय कर दे? बस चुप रहो, बहुत प्यारी है, अल्लाह जोड़ी सलामत रखे, अच्छी लगेगी तुम्हारे साथ। आरफा बेगम ने उसे चुप करवाया और मंगनी की तैयारियों में लग गई। मंगनी के फ़ौरन बाद शादी तय कर दी गई थी। बड़ी छुपी रुस्तम निकली। मंगनी भी कर ली। रबी ने फातिमा को फ़ोन खड़काया और वो उस पर उसकी बातों पर हंसी। बस सब जल्दी हो गया। नाम क्या है मौसूफ का? सैयद महरोज़ बख्त। नाम तो बड़ा पावरफुल है। खुद कैसा है? मुझे क्या पता? क्या मतलब? बिना देखे ही? जानती तो हो अब्बा को उन्हें देखना दिखाना पसंद नहीं। उफ यार, तुम्हारे अब्बा को तो कुछ भी नहीं पसंद। खैर, मैं तो जिससे शादी करूँगी 2-3 मीटिंग्स रखूँगी इसके साथ शादी से पहले, पता तो चले कैसा है, कौन है। शादी कब है? जब वो आएंगे। हैं? उन्होंने भी आना है? उन्होंने भी आना है? रबी, पूरी बात तो सुन लो, फातिमा ने कहा और रबी हंसती। कहाँ से आना है? अमेरिका से। वो लड़का अमेरिका में रहकर मुलानी से शादी कर रहा है। उसने तुम्हें देखा है? नहीं। फिर भी शादी कर रहा है? हैरत। क्यों, क्या पहले शादी नहीं हुई ऐसे किसी से? हुई है ना तुम्हारी अम्मी अब्बू की। अगर तुम्हारी अम्मी देख लेती मामू को तो गले में फंदा डालकर मर जाती। फातिमा ना चाहते हुए भी हंसती। शादी से कितने दिन पहले आओगी? 2 दिन पहले। अगर मैं पहले आई तो या तो मामू रहेंगे घर में या मैं। तुम सुकून से भी तो रह सकती हो। नहीं, मेरी नेचर में नहीं सुकून। और मामू पाबंदियों के मालिक। ये मत करो, वो मत पहनो, रोक टोक। उसने वजह बताई और फातिमा चुप होगी। आ जाऊंगी इतने दिन पहले कि तुम बोर हो जाओगी। मैं इंतज़ार करूँगी। अल्लाह हाफिज़ कहकर फ़ोन बंद कर दिया। हाल शादी का हंगामा सर्द हुआ तो हर तरफ खामोशी और सन्नाटे छा गए। महरोज़ अपने बाबा के साथ ऑफिस में मसरूफ़ हो गया और वो अपने बेडरूम की होकर रह के
2-3 बार आरफा ने कहा घूमने का, मगर वो एक कान से सुनकर दूसरे से निकाल देती। उसे सुकून नहीं मिलता था, ज़मीर पर बोझ था और इस बोझ के हाथों मजबूर आज फिर फ़ोन के करीब चली आई, लेकिन फ़ोन डेड था। पूरा दिन घर में चकराते हुए गुजरा। आरफा बेगम कहीं बाहर गई हुई थी। शाम 5 बजे महरोज़ घर आया तो वो लॉन में नजर आई। वो गाड़ी से उतरकर उसी तरफ आ गया। अस्सलाम वालेकुम। वो सामने कुर्सी पर बैठ गया। वो खामोश रही। जवाब में सलामती ही भेज दो। अब ऐसी भी क्या नाराज़गी कि सलाम का जवाब भी नहीं दे बन तुम पर सलामती भेजूँ? वो ज़हरखंद लहजे में बोली। तुम्हारा शोहर हूँ, तुम नहीं सलामती भेजोगी तो कौन भेजेगा? मेरा शोहर तुम्हारे घट जैसा घटिया और कमीना होगा मैंने कभी नहीं सोचा था, और जिसने सोचा था मैं उसका शोहर नहीं बना, उसने शरारत से कहा और वो संजीदगी से देखने लगी। अपना मोबाइल दो। उसने हाथ बढ़ाया। क्यों, खैरियत? मैं फ़ोन करना चाहती हूँ, फातिमा से माफ़ी मांगना चाहती हूँ। सुना तुमने? वो गुस्से से भड़की। कोई फ़ायदा नहीं, मैंने आज इलियास साहब को कॉल की थी, वो इस मौजू पर बात ही नहीं करना चाहते, लेकिन मैं फातिमा से बात करना चाहती हूँ, उनसे नहीं। महरोज़ ने सैलो से दे दिया। वो फ़ोन लेकर कमरे में आ गई और सूफी इलियास के घर का नंबर डायल किया। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। दूसरी तरफ खतीजा थी। वालेकुम अस्सलाम हुमानी जान, मैं रबिया, फातिमा से बात करनी है। दूसरी तरफ से यकदम फ़ोन काट दिया गया। उसकी आंखों में आंसू भर आए। उसकी नज़र हाथ में पड़े फ़ोन पर पड़ी। यही वो मनहूस है जिसकी वजह से मेरी किस्मत बदकिस्मती में बदल गई, उसने गुस्से से कहते हुए पूरी ताकत से फ़ोन दीवार पर दे मारा। जब वो अंदर आया तो फ़ोन कई हिस्सों में पर बिखरा मिला। माजी शादी की तैयारियां शुरू हो गई थी। महरोज़ भी पाकिस्तान आ गया था। फातिमा के घर भी चहल पहल थी। यहाँ क्या हो रहा है? फातिमा के कमरे से म्यूज़िक की आवाज़ आई। सूफ़ी साहब सीढ़ियाँ चढ़ते ऊपर आए और धड़ाम से दरवाज़ा खोल दिया। सामने डांस की प्रैक्टिस चल रही थी, जिनमें इनकी तीनों छोटी बेटियां और रबी शामिल थे। वो अब्बा जान। फातिमा से छोटी रुकैया से कुछ बोला नहीं गया। बेशरम बेहया, ज़रा शर्म नहीं आई? बेहुदा हरकत करते हुए उन्होंने अपनी तीनों बेटियों को थप्पड़ जड़ दिए। वो मामू, कल मेहंदी का फंक्शन। रबी ने कुछ बोलना चाहा। खबरदार लड़की, तुम तो चुप ही रहो। उन्होंने रबी को चुप करवाया। ये डेक कहाँ से आया? मैं लाई हूँ मामू, जहाँ से लाई हो वहीं फेंक आओ, हमारे घर में जगह नहीं ऐसी चीज़ों की। वो हुक्म देकर निकल गए। वो तीनों आंसू लिए बैठ गए। सॉरी यार, ये सब मेरी वजह से हुआ। रबी को अफसोस हुआ। इसमें तुम्हारी गलती नहीं, हमारा घर ही ऐसा है। फातिमा शुक्र अदा करे जो इस घर से जा रही है। हमें पता नहीं कितनी और सज़ा काटनी है। रुकैया ने दिल की भड़ास निकाली। कोई बात नहीं, हम कुछ और करते हैं, रहने दो, वो फिर आ जाएंगे। रुकैया ने जवाब दिया। बड़ी मुश्किल से माहौल ठीक हुआ। कहाँ जा रही हो? फातिमा ने पूछा। सोने के लिए, रबी ने कहा। मगर तुम तो मेरे साथ सोती हो। नहीं यार, कल तो वैसे भी तुम हमें छोड़ जाओगी, क्यों ना हम ही तुम्हें छोड़ दें। गुड नाइट, तुम भी सो जाओ, कल तो वैसे भी वो तुम्हें सोने नहीं देंगे। रबी ने छेड़ा। रबी? फातिमा हंसती। ओके, मैं जा रही हूँ रुकैया के बेडरूम में, वो कहती हुई निकल गई। वो मुस्कुराती हुई सीढ़ियाँ उतरी और किचन की तरफ गई। पानी की बोतल फ्रिज से निकाली, पानी पिया। वो वापस जाने के लिए सीढ़ियाँ चढ़ने ही वाली थी कि पास रखा लैंडलाइन फ़ोन बजने लगा। 2-3 बार बजने पर उसने फ़ोन रिसीव कर लिया। रात के 2 बजे का वक्त था। हेलो, उसने नॉर्मल अंदाज में कहा। हेलो। मर्दाना आवाज़ सुनाई दी। कौन? आपको किससे बात करनी है? फातिमा इलियास से। रबिया बुरी तरह चौंकी। अब है कौन? क्यों बात करनी है? मैं जो भी हूँ, अब बस बात करवा दें। रबिया ने के दिमाग में शरारत सूझी। तो कहीं मैं फातिमा ही हूँ। मैं सैयद महरोज़ बख्त बात कर रहा हूँ। उसने नाम बताकर उसे उछलने पर मजबूर किया। आपने इस वक्त क्यों फ़ोन किया? मैं आपसे बात करना चाहता था, काफ़ी दिन से सोच रहा था, मगर मौका नहीं मिला। आज सोचा बात करके ही सोना है, लेकिन आपसे सारी बातें कल जो करनी है। तो आज कौन सी ख़ास बात के लिए फ़ोन किया? उसके सवाल पर वो बेसाख्ता कहकहा लगाकर हंसा। जो कल बातें करनी है, आज उनके लिए तमहीद बांधना चाहता हूँ। कैसी तमहीद? उसने शरारत से पूछा। वजाहत करूँगा तो आपको शर्म आ जाएगी। आजकल शर्म के जरासीम दुनिया से मर गए हैं, मगर मैंने सुना है आपके अंदर जिंदा है। आपका सुना गलत भी तो हो सकता है, आपका कहा भी तो गलत हो सकता है। मुझे मुझसे ज़्यादा कौन जान सकता है? जानने का मौका तो दें, फिर देखिएगा। कल जान लीजिएगा, अभी वक्त नहीं। खुदा हाफिज़। प्लीज़ फ़ोन मत रखिएगा, मेरी बात सुने, उसने जल्दी से कहा। वो फ़ोन रखते रखते ठहर गई। जी कहिए। मैं आपसे बात करना चाहता हूँ, मुझे कुछ कहना है। वो ठटक गई। रात के इस पहर उसने कॉल की। वो भी रबिया थी, जिसका शरारती जहन उसे उल्टी पट्टियाँ पढ़ा रहा था। तो ठीक है, आप मेरे सेल फ़ोन पर कॉल करें। रात इस वक्त मामू जान, मेरा मतलब अब्बा ना आ जाए, मेरे सेल पर कॉल करें। आप इनको फ़ोन पर बात करना पसंद नहीं। वो बात करते करते फिसली, फिर खुद ही संभल गई। नंबर बताएं। वो तैयार हो गया। उसने नंबर दे दिया। उसकी शरारत अरूज पर थी। ठीक है, मैं करता हूँ, उसने कहकर फ़ोन बंद कर दिया। मैं इंतज़ार करूँगी। वो शरारत से मुस्कुराई और तेज़ी से सीढ़ी चढ़कर रुकैया के बेडरूम में आ गई।
یہ تو کل پتہ چلے گا مہروز صاحب کہ آپ کے ساتھ کیا ہوا۔ وہ سیل فون پر وائبریشن کو دیکھتے ہوئے مسکرائی جہاں مہروز کی کال آ رہی تھی۔ ہیلو، جی جناب، کیا کر رہی ہیں؟ دیکھیں مجھے نیند آ رہی ہے، آپ بھی سو جائیں۔ کیسے سو جائیں، ہماری نیندیں ہی اڑ گئیں کل کے انتظار میں۔ بس آپ اپنی لمٹ میں رہ کر بات کریں، میں اس وقت بات کر رہی ہوں یہی بہت ہے۔ اس کے لیے میں آپ کا احسان مند ہوں، لیکن کیا آپ میری ایک اور خواہش پوری کر سکتی ہیں؟ خواہش؟ میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں، بس ایک جھلک۔ آج کی رات خواہش پوری کرنے کی نہیں، خواہش سجانے کی رات ہے، وہ ایک ادا سے بولی۔ تو خواہش کو سجانا تو چاہتا ہوں آپ کی ایک جھلک سے۔ خواہش کسی کو دیکھنے سے نہیں بلکہ انتظار سے سجتی ہے۔ وہ شعر سنا ہے؟ میں تجھ کو ڈھونڈنے افق کے پار بھی گیا، تو مل گیا تو تجھ سے ملنے کا انتظار بھی گیا، وہ دلچسپی سے بولی۔ مہروز چپ ہو گیا۔ بہتر ہے آپ کل پر خواہشیں چھوڑ دیں اور سو جائیں، کہہ کر اس نے فون بند کر دیا۔ بیوٹیشن سے ٹائم لے لیا تم لوگوں نے؟ ربی نے پوچھا۔ نہیں، فاطمہ نے بتایا۔ تو تمہیں تیار کون کرے گا؟ تم؟ ارے نہیں، مجھے بس لپسٹک اور بلش ان کے سوا کچھ نہیں آتا۔ یہ تمہارے اتنے لمبے بال کون سمیٹے گا؟ تم لوگوں کے آس پاس کوئی اچھا پارلر ہے؟ ہاں، یہ رائٹ سائڈ پر گلی میں ہے، رائل بیوٹی پارلر۔ اچھا ہے، اوکے، میں جا کر ٹائم لے لیتی ہوں۔ وہ آ تو جائے گی نا؟ مگر ابا؟ وہ کچھ نہیں کہیں گے، انہیں پتہ ہی نہیں چلے گا۔ اس نے فاطمہ کو تسلی دی اور باہر جانے لگی۔ ربی رکو، یہ چادر لے لو، جب تک یہاں ہو یہ تو کرنا ہی ہوگا، فاطمہ نے کہا۔ فاطمہ پلیز، ربی پلیز، اور فاطمہ کی خاطر اسے اتنی بڑی چادر اوڑھنی پڑی۔ ختیجہ بیگم نے اسے باہر جاتے دیکھ رسید تھما دی۔ اوریجنل جیولرز پر فاطمہ کا ڈائمنڈ سیٹ ہے، اٹھا لانا، مارکیٹ میں شاپ ہے۔ اس نے رسید پرس میں رکھ لی۔ حال تم اگر سوچ رہی ہو سب جلدی ٹھیک ہو جائے تو ایسا ممکن نہیں، مہروز نے کہا۔ وہ اس کی طرف پشت کیے لیٹی تھی، آنکھوں پر بازو رکھے سونے کی ایکٹنگ کر رہی تھی۔ وہ اچھی طرح جانتا تھا، وہ مدھم لیمپ کی روشنی میں بیک گراؤنڈ سے ٹیک لگائے اس کی پشت کو گھور رہا تھا۔ ابھی تمہاری کوئی بات اثر نہیں کرے گی، صحیح وقت پر سب ٹھیک ہو جائے گا، بس صبر کرو، انتظار کرو، مجھے یقین ہے تمہارے مام ڈیڈ کے غصے میں کمی آ جائے گی۔ وہ اسے حوصلہ دے رہا تھا۔ میری بیوی بننا تمہاری قسمت میں لکھا تھا، ورنہ میں شادی والے روز تک تمہارا نام تک نہیں جانتا تھا، فیس ٹو فیس کبھی دیکھا تک نہیں، مگر ہم سفر بن کے، شاید یہی قسمت ہے۔ وہ خاموش تھی۔ میں تم سے بات کر رہا ہوں، اس نے ہاتھ بڑھا کر انگلیاں اس کے بالوں میں پھنسائی، مگر وہ بے حس و حرکت پڑی رہی۔ تم ٹھیک ہو، میں بھی غلط ہوں، لیکن یار میری بچپن سے عادت ہے، جو چیز مجھے پسند آ جائے میں اسے چھوڑ نہیں سکتا، ضد کا پکا ہوں، اور تمہارے معاملے میں بھی ایسا ہی ہوا۔ انسانوں اور چیزوں میں فرق ہوتا ہے، تم نے صرف اپنا سوچا، میرے جذبات کا نہ سوچا۔ ایک بار اس لڑکی کا سوچ لیتے جو مایوں بیٹھی تھی، اب شادی نہ ہونے پر لوگ کتنی باتیں بنائیں گے۔ مجھے اپنی غلطی کا اعتراف ہے، لیکن تمہیں اپنا مان چکا تھا، چھوڑ نہیں سکتا تھا۔ مہروز اس کے بکھرے حلیے سے نظر چرا گیا۔ کتنے دن ہو گئے تھے وہ اس کے ہوش ربا حسن سے نظریں چرا رہا تھا۔ شادی کے روز سے اب تک اس نے دوبارہ اسے چھوا بھی نہیں تھا۔ آج پھر اس کی لاپرواہی اسے بے ایمان کر رہی تھی۔ جال تو تم پھینکتی ہو، بندہ کسی اور طرف دیکھنے کے قابل نہیں رہتا، وہ اس کے سراپے کو دیکھتے ہوئے بولا۔ ربیہ اس کی نظروں کے تعاقب میں اپنا حلیہ دیکھ کر سٹ پٹا گئی اور فوراً دوپٹہ ڈھونڈنے لگی۔ اب کیا فائدہ، وہ مسکرایا۔ وہ گستاخی پر آمادہ تھا، اس نے بچنے کی کوشش کی مگر بچ نہ سکی، اس کے شکنجے میں پھڑ پھڑا کر رہ گئی اور وہ گستاخی کا ارتکاب کر بیٹھا۔ اس کی بات کا مفہوم گھوم پھر کر وہیں پر آیا جہاں لانا چاہتا تھا۔ وہ آج پھر اسے قابو کر چکا تھا اور وہ سارے جتن کر کے بھی نکلنے میں ناکام رہی۔ اس کی گرفت مضبوط تھی۔ صبح ناشتے کی ٹیبل پر اس کا چہرہ پھر سوجا ہوا تھا۔ آج رات بھی وہ خوب رہی تھی، اس کی آنکھیں سوج گئی تھیں۔ اس نے کنکھیوں سے اسے دیکھا، پھر کسکنے میں مصروف ہو گیا۔ وہ جانتا تھا کہ اس کی نظر پڑی تو تب جائے گی۔ آج کل رابعہ بیٹی کی کیا مصروفیت ہے؟ فیروز بخت مہروز کے ڈیڈ نے پوچھا۔ وہ چائے میں چمچ چلاتی رہی۔ میرا دل خوش کرنا۔ وہ سرگوشی کر گیا۔ اس نے قہر باز نظروں سے دیکھا۔ اس کا نام رابعہ نہیں ربی ہے، ربی کا مطلب بہار۔ عارفہ بیگم نے کہا۔ ماشاء اللہ، میں اتنے دن سے رابعہ سمجھ رہا تھا، میں نے سمجھا سب پیار سے ربی کہتے ہیں۔ نہیں، اس کا نام ہی ربی ہے، ربی احمد۔ اس نے پورا نام بتایا۔ ربی احمد نہیں، ربی مہروز کو ہو۔ وہ ہنس کر بولے۔ میرے نام کے ساتھ ربی احمد ہی سوٹ کرتا ہے، وہ تلخی سے بولی۔ مہروز نے ٹھٹک کر اسے دیکھا۔ وہ دونوں بھی ہنستے ہنستے چپ ہو گئے۔ لیکن بیٹا، ہم تو اصول کی بات کر رہے ہیں، شادی کے بعد ہر لڑکی کے نام کے ساتھ کیا سارے اصول مجھ پر ہی لاگو ہوتے ہیں؟ وہ غصے سے بولی۔ ربی، یہ تم کس لہجے میں بات کر رہی ہو؟ مہروز اپنی جگہ سے کھڑا ہوا۔ وہ اپنے ساتھ اس کا رویہ برداشت کر سکتا تھا مگر اپنے ماں باپ سے اونچی آواز میں بات کرنے کی اجازت نہیں دے سکتا تھا۔ اٹس اوکے بیٹا، وہ صرف بات کر رہی ہے۔ فیروز بخت نے مہروز کو چپ رہنے کا اشارہ کیا۔ بات کرنے کا بھی طریقہ ہوتا ہے، یہ سب کو اپنا جیسا سمجھتی ہے، نان سیریس۔ مہروز کو کافی غصہ تھا۔ وہ مہروز کو نفرت سے
घूरते हुए उठकर चली गई और वो दोनों महरोज को समझाने लगे वो जिन हालात से गुजरी है अपसेट होना जायज़ है। आप उसकी साइड ले रहे हैं, हालांकि उसकी गलती है। वो अगर अपसेट है तो दूसरों को क्यों कर रही है? बार बार उसकी गलती से याद करवा कर तुम उसे टॉर्चर कर रहे हो। इस तरह तो वो नफसियाती हो जाएगी। इससे सख्ती बरत कर तुम अपने लिए मुश्किल पैदा कर रहे हो। उन्होंने साफ तौर पर समझाया। वो काफ़ी देर उनकी बातें चुपचाप सुनता रहा। जाओ, वो परेशान होगी। उन्होंने कहा, सॉरी, मैं ऑफिस के लिए लेट हो रहा हूँ। ये चौंचले फिर कभी हो जाएंगे। वो ब्रीफ केस उठाए बाहर निकल गया। वो दोनों भी चुप हो गए। वो वॉशरूम से शावर लेकर निकली तो उसकी नज़र बेड पर रखे डिब्बे पर पड़ी। उसने डिब्बा उठा लिया। वो मोबाइल सेट था, न्यू डिब्बा पैक। उस पर लिखा था मिसिस रबी महरोज। उसने मुलाजमा को पुकारा। जी बेगम साहिबा, ये किसने भेजा? छोटे साहब के ऑफिस से ड्राइवर आया था। आप नहा रही थी, मैंने बेड पर रख दिया। पिछले 2 दिन से इन दोनों में बातचीत बंद थी। वो तो पहले भी उससे बात नहीं करती थी। अब वो चुप था। कमरे में मुकम्मल खामोशी रहती, लेकिन वो उसकी इस इनायत को चुपचाप कबूल नहीं कर सकती थी। इसलिए बाहर गई, फ़ोन डायरेक्टरी से उसके ऑफिस का नंबर डायल किया। हेलो। दूसरी तरफ से मसरूफ सी गंभीर आवाज़ सुनाई दी। ये आवाज़ वो पहले भी सुन चुकी थी। हेलो। खामोशी पाकर उसने दोबारा कहा, हेलो, मैं रबी अहमद बोल रही हूँ। उसने हिम्मत से कहा, ओ अच्छा, मैं समझा फातिमा इलियास बात कर रही है। उसने चोट की। फातिमा तुम जैसों से बात करना पसंद नहीं करती, मगर रबी तो बात करना पसंद करती है। मुझे पता नहीं था तुम इतनी घटिया इंसान हो, वरना कभी बात नहीं करती। मगर मुझे पता था तुम कितनी आला हो, तभी तो बात की थी मेरी जान। उसने मज़े से कहा। उसके तन बदन में आग लग गई। उसने गुस्से से फ़ोन क्रेडल पर रख दिया और सर दोनों हाथों में घिराए बैठी थी कि फ़ोन फिर बजने लगा। पहले तो इग्नोर किया, फिर उठा लिया। हेलो, मैं रोज़ वक्त बात कर रहा हूँ। पता है, दुनिया में एक ही कमज़र्फ़ है। मेरी कमज़र्फ़ी को तुम नहीं जानोगी तो और कौन जानेगा। मेरी कमज़र्फ़ी के सबब सब हथियारों से वाकिफ़ हो तुम। तुमने फ़ोन भेजा है? हाँ, भेजा है। क्यों? मैंने तो नहीं मांगा। लेकिन मुझे तो पता है तुम्हें किस किस चीज़ की ज़रूरत है, और फ़ोन भी आजकल की ज़रूरियात में शामिल है। मेरी ज़रूरतें तो और भी बहुत सी हैं। किस किस चीज़ ज़रूरत को पूरा करोगे? उसने अजीब लहजे में कहा। तुम ऐसा करो, अपनी ज़रूरियात की लिस्ट बनाओ, फिर देखते हैं क्या पूरी कर सकता हूँ और क्या नहीं। तो लिखो। रबी ना जाने क्या सोच रही थी। वो उसे जिज करना चाहती थी। गाड़ी, ब्लैक, सैलून। क्या ब्लैक की बजाय वाइट से काम नहीं चल सकता? वो लिखते हुए बोला, नहीं, मैं पहले भी ब्लैक ही इस्तेमाल करती आई हूँ। सॉरी, या डीलर आ गए कुछ, मैं लिस्ट का काम घर आकर करता हूँ। बस इतनी जल्दी? इतनी जल्दी बस नहीं। अभी तुमने मांगा ही क्या है? कुछ ऐसा मांगो जिसे मांगने में तुम्हें मज़ा आए और मुझे देने में खुशी हो। और हाँ, ड्राइंग रूम के ग्लास वॉल का पर्दा हटाकर देखो और फिर सोचो और क्या मांगना है तुम्हें। वहाँ ब्लैक कलर की न्यू गाड़ी खड़ी थी, लश्कारे मार थी। मालूम होता है अभी शोरूम से आई। ये सब करके तुम मेरी नज़र में कोई सरहद नहीं पा सकते महरोज बख्त। उसने नागवारी से कहा और पर्दे बराबर कर दिए। आज संडे होने के बायस वो लेट तक सोता रहा। वो भी सो ही रहा था कि रबी ने गाड़ी की चाबी उठाई और बाहर निकल गई। कहाँ जा रही हो बेटा? आरफा बेगम ने उसे बाहर जाते देखकर पूछा। मार्केट, वो कहकर बाहर निकल गई और थोड़ी देर में उसकी गाड़ी फराटे भरती गेट से निकली। आरफा बेगम को इस तेवरों से खतरे की बू आ रही थी। वो फ़ौरन उसके बेडरूम की तरफ गई। महरोज उठो। क्या हुआ मॉम? वो ठटक कर उठ बैठा। रबी गाड़ी लेकर निकली है बाहर मार्केट का कहकर। पता नहीं कहाँ गई होगी। उसने उसका नंबर मिलाया मगर रिसीव नहीं किया। रबी, कॉल उठाओ। उसने मैसेज सेंड किया मगर जवाब नहीं आया। कॉल उठाओ वरना मुझे आना पड़ेगा तुम्हारे पीछे। उसने फिर मैसेज किया। कहाँ जा सकती है वो? खतीजा की तरफ गई होगी, आरफा ने कहा। वो उसके पीछे गया और आरफा बेगम परेशान नजर आने लगी। माजी, हम कहाँ जा रहे हैं? हसन ने पूछा। मार्केट शॉपिंग करने, महरोज ने कहा। क्या शॉपिंग रह गई जनाब की? तुम्हारी होने वाली भाभी के लिए गिफ्ट लेना है। अच्छा, मैं भी कहूँ, ऐसी कौन सी शॉपिंग रह गई? यही तो ख़ास शॉपिंग है, महरोज ने शरारत से कहा। चल तू जाकर गिफ्ट खरीद, मैं तब तक टेलर से होकर आता हूँ। कुर्ता दिया था मैंने, हसन कहकर गाड़ी से निकल गया और महरोज दूसरी तरफ चल दिया। उसका रुख ओरेंजल ज्वेलर्स की तरफ था। वो फातिमा के लिए लॉकेट या अंगूठी लेना चाहता था। क्या आपके पास हर किस्म का स्टोन है? यस सर। आपको कौन सा चाहिए? शॉपकीपर ने पूछा। कौन सा चाहिए? फातिमा का पसंदीदा कौन सा होगा? 1 मिनट बताता हूँ। उसने सेल निकाल कर फातिमा का कल वाला नंबर डायल किया। जैसे ही नंबर डायल किया, शॉप से हल्की मध्यम आवाज़ आने लगी, लेकिन उसने ध्यान नहीं दिया कि थोड़े फासले पर खड़ी लड़की का सेल बज रहा था।
کال ڈسکنیکٹ ہوئی۔ اس نے پھر ڈائل کیا۔ اس بار اس نے کال اٹھا لی۔ جی مہروز صاحب کہیے، کیا بے چینی لگی ہوئی ہے آپ کو؟ وہ آہستگی سے بولی۔ دیکھیے فاطمہ، میں آپ کے لیے رنگ پسند کر رہا تھا تو پوچھنا چاہتا تھا کون سا نگ اچھا لگے گا، ڈائمنڈ، نیلم، زمرد یا کوئی اور؟ نیلم، اس نے مختصر کہا۔ ڈائمنڈ کیوں نہیں؟ ڈائمنڈ میں خود لے رہی ہوں۔ اوکے تو پھر نیلم۔ جی نیلم، وہ ذرا زور دے کر بولی اور مہروز نے چونک کر اس لڑکی کی طرف دیکھا جس کے منہ سے نیلم سنا۔ آپ کہاں ہیں اس وقت؟ اس نے جان بوجھ کر بات بڑھائی۔ شاپنگ سینٹر میں، اس نے ہنس کر کہا اور فون بند کر دیا۔ مہروز حیرانگی سے اسے دیکھ رہا تھا جس نے اسٹائلش سے سوٹ پر بڑی سی چادر لی ہوئی تھی لیکن اسے سنبھالی نہیں جا رہی تھی۔ کبھی پلو سرک جاتا، کبھی کہیں سے چادر ڈھلک جاتی، چہرہ چھپانے کی کوشش بھی ناکام تھی۔ مہروز نے شک مٹانے کے لیے ایک بار پھر نمبر ڈائل کیا اور اسی کا فون بجا۔ وہ ہکا بکا کھڑا تھا۔ وہ تیزی سے آگے بڑھا۔ اس سے پہلے کچھ کہتا لڑکی کی چادر کا کونا دروازے میں اٹکا۔ اس کی چادر ایک بار پھر ڈھلک گئی۔ اس نے جلدی سے تصویر بنا لی۔ کیا چیز پسند کر کے گئی ہیں؟ اس نے سیلس مین سے پوچھا۔ جی ڈائمنڈ لاکٹ تھا، فاطمہ خود ڈائمنڈ لے رہی تھی اس لیے مجھے منع کر دیا۔ وہ اس کا نمبر بار بار ملانے پر مجبور ہو گیا۔ اس نے ایک بار پھر نمبر ملایا۔ جی کہیے، ربی نے مسکرا کر کہا۔ آپ فاطمہ ہی ہیں نا؟ آپ کو کوئی شک ہے؟ اس نے ہنسی دباتے پوچھا۔ نہیں ایسے ہی، اگر شک ہے بھی کل مٹ جائے گا، سارے بید کھل جائیں گے، بس کل کا انتظار کرے، ربی نے کہا اور فون بند کر دیا۔ مگر ایک بات تھی، سچ تھی، اسے لڑکی ایک جھلک میں ہی بہت پسند آئی تھی۔ کیا قیامت ڈھونڈی ہے؟ وہ دل ہی دل میں ماں کی پسند کو داد دینے لگا۔ ابھی گھر میں صوفی الیاس کی گاڑی داخل ہوئی، اس لیے گیٹ ابھی کھلا تھا اور ربی کی گاڑی اندر آسانی سے آ گئی۔ بی بی جی، آپ کو گاڑی اندر لانے کی اجازت نہیں۔ چوکیدار لپک کر اس کی طرف آیا۔ تم نے میرے لیے گیٹ نہیں کھولا، میں خود اندر آئی ہوں، تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، وہ کہتی اندر چلی گئی۔ فاطمہ، اس نے سامنے صوفے پر کشن کور چڑھاتی فاطمہ کو پکارا۔ ربی، فاطمہ کھڑی ہوئی۔ فاطمہ، میں تم سے ملنے آئی ہوں، تم سے بات کرنا چاہتی ہوں، پلیز میرے دل پر رکھا بوجھ ہلکا کر دو۔ ربی روحان سی کہتی فاطمہ کے قریب آئی۔ میں تم سے کوئی بات نہیں کرنا چاہتی۔ فاطمہ رخ موڑ گئی۔ پلیز فاطمہ، میں نے کچھ بھی جان بوجھ کر نہیں کیا، بس ایک مذاق تھا، ایک شرارت کی تھی، بخدا میری اس میں کوئی پلاننگ نہیں تھی، میں ایسا کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتی، نہ جانے کیسے مجھ سے غلطی ہو گئی، میری غلطی معاف کر دو فاطمہ پلیز۔ میں تمہاری وہی ربی ہوں جس کی آواز سن کر ہی تم ہوش ہو جاتی تھی، جس سے گھنٹوں باتیں کر کے بھی بور نہیں ہوتی تھی۔ آج میری غلطی پر منہ مت موڑو، میں معافی کی درخواست گار ہوں، میں بہت بری ہوں، مگر تم تو اچھی ہو۔ ربی کہتے کہتے رو پڑی۔ فاطمہ نے پلٹ کر دیکھا، اس کے رخسار بھی بھیگے تھے۔ فاطمہ، تم اندر جاؤ، صوفی صاحب کی آواز آئی۔ ربی کا چہرہ زرد پڑ گیا۔ فاطمہ کی اتنی جرأت نہیں تھی کہ حکم نہ مانتی، وہ اندر چلی گئی۔ فاطمہ رکو، ربی پیچھے لپکی۔ آگے قدم مت بڑھاؤ لڑکی، تمہارا اس گھر میں داخلہ منع ہے، چوکیدار نے نہیں بتایا؟ میرا نام لڑکی نہیں ربی ہے اور میں کوئی غیر نہیں آپ کی بھانجی ہوں۔ اس سے پہلے کہ میں تمہیں باہر چھوڑ کر آؤں تم خود ہی چلی جاؤ، الیاس صاحب نے غصے سے کہا۔ جو غلطی مجھ سے ہوئی آپ کی کسی بیٹی سے ہوتی تب بھی آپ اسے گھر سے نکال دیتے۔ اگر ایسی حرکت میری بیٹی کرتی تو اس کا گلا دبا کر اسے قبر میں اتار دیتا، یوں سوال جواب نہیں کرتا۔ مطلب آپ مجھے بیٹی نہیں بھانجی ہی سمجھتے ہیں، اس سے بہتر تھا آپ مجھے قبر میں ہی اتار دیتے، ایسے نفرت کی مار تو نہ مارتے۔ وہ روتے ہوئے بولی۔ میری بیٹی تمہارے جیسی ناہنجار نہیں، دور ہو جاؤ میری نظروں سے۔ انہوں نے غصے سے مارنے کے لیے ہاتھ اٹھایا۔ آرام سے بات کریں صوفی صاحب، یہ کوئی غیر نہیں، ہمارے گھر کی بچی ہے۔ ختیجہ مومانی ربی کے سامنے آ گئی۔ خبردار ختیجہ، میری 4 بیٹیاں ہیں اور عزت سے گھر میں رہ رہی ہیں، اسے کہو جہاں سے آئی ہے وہیں چلی جائے، میرے ضبط کو نہ آزمائے۔ وہ غصے سے دھارے۔ ربی، اس کے عقب سے مہروز کی آواز ابھری۔ لے جاؤ اس کو یہاں سے، صوفی صاحب نے حکارت سے کہا۔ لے نہیں آیا ہوں صوفی صاحب، چھوڑنے نہیں آیا۔ مہروز نے آگے بڑھ کر ربی کا ہاتھ پکڑا۔ بیوی ہے تمہاری، دھیان رکھا کرو، کہاں آ جا رہی ہے؟ الیاس صاحب نے تانا دیا۔ جامعہ مسجد کے امام کے گھر آئی ہے، کسی کلب یا فحاشی کے اڈے پر نہیں گئی، جو آپ مجھے دھیان رکھنے کا تانا دے رہے ہیں۔ زبان سنبھال کر بات کرو لڑکے، ہمارا تمہارا کوئی واسطہ نہیں۔ آپ کی بیٹی سے شادی کرتا تو واسطہ ہوتا، آپ کی بھانجی سے شادی کی ہے تو واسطہ نہیں رہا، یہی بتانا چاہتے ہیں آپ؟ اس سے میں نے عزت سے سارے خاندان کے سامنے باقاعدہ نکاح کیا ہے، کوئی بھگا کر نہیں لے گیا جو سپنے واسطے ختم کرتی ہے۔ اس سے پہلے کہ جواب الیاس صاحب کچھ بولتے، وہ ربی کا ہاتھ پکڑے اسے کھینچتا ہوا پلٹ گیا۔ چھوڑو مجھے فاطمہ سے بات کرنی ہے، میں گھر کے ہی جاؤں گی۔ اس نے چھڑوانے کی کوشش کی مگر وہ اسے کھینچتا ہوا باہر گاڑی تک لے گیا، فرنٹ ڈور کھول کر اسے اندر دھکیلا اور خود ڈرائیونگ سیٹ سنبھالی، ساتھ ہی ڈرائیور کو فون کر دیا کہ الیاس صاحب کے گھر سے گاڑی لے آئے۔ تم کیوں آئے ہو؟ وہ مہروز پر بھڑکی۔ اپنی بیوی کی خبر رکھنے، اس کا دھیان رکھنے، یہ سب کیا دھرا تمہارا ہے، میرے کیے دھرے کا سبب تم ہو۔
काश मैं मर जाऊं, वो दुख से बोली। आई डोंट केयर, मैं दूसरी शादी कर लूँगा। उसने उसे छेड़ा और वो दोनों हाथों से चेहरा छुपाए रोने लगी। बहुत दिन हो गए थे। रबी की तरफ से खामोशी थी, कोई शोर हंगामा नहीं था। पूरा दिन घर में गुजार देती। महरोज उसकी ये रूखी फीकी रूटीन नोट कर चुका था। आज उसका इरादा कहीं बाहर उसके साथ जाने का था, पर कुछ ही देर में उसके चचा एहसाम का फ़ोन आ गया, जो उन्हें अपने घर डिनर पर इनवाइट कर रहे थे। महरोज ने हामी भर ली। ओके बेटा, शाम 7 बजे तक पहुंच जाना, गांव का रास्ता ख़राब है। उन्होंने ताकीद करके फ़ोन बंद कर दिया। इस वक्त 4 बज रहे थे। वो ऑफिस से सीधा घर आया। आरफा ने जल्दी आता देखकर वजह पूछी। आज हमने गांव जाना है, एहसाम चचा के घर डिनर पर, उसने आरफा बेगम को बताया और सीढ़ी चढ़ने लगा। वो जो कमरे में आया तो वो रॉकिंग चेयर पर झूलती नजर आई। अस्सलाम वालेकुम, तुम ठीक हो? वो सोफे पर बैठते हुए बोला। मुझे क्या होना है, बड़ी सख्त जान हूँ। मैं तुमसे कुछ कहने आया था। वो जानता था उसे साथ ले जाना किसी चोटी को सर करने के बराबर होगा। मैं भी तुम्हारा इंतज़ार कर रही थी। बहरोज चौंका। मुझे कहीं बाहर ले चलो, मेरा दिल घबरा रहा है। वो शिकस्तगी से बोली। क्यों, तबीयत तो ठीक है तुम्हारी, या फिर डॉक्टर के पास ले चलूं? बोर्ड का करीब आया। डॉक्टर के पास नहीं, बल्कि कहीं ऐसी जगह ले चलो जहाँ मुझे मेरे अपनों की याद ना आए। बहुत याद आ रही है, थक गई हूँ। तो फिर उठो और तैयार हो जाओ। महरोज ने उसका हाथ पकड़कर उसे खड़ा किया और वह न जाने किस कैफियत में थी, चुपचाप तैयार होने चली गई। मगर उसकी तैयारी बस कपड़े तब्दील किए और बालों में ब्रश करके आ गई। बस वो हैरान हुआ तो और क्या, को मेकअप वगैरह, कोई ज्वेलरी? नहीं, मेरा मूड नहीं। लेकिन अभी वो इसरार करते करते रुका। ओके ठीक है चलो। वो खुद भी तैयार हो चुका था। महरोज सीढ़ियाँ उतर कर नीचे जा चुका था, लेकिन अभी वहीं रुक गई। वो ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ी थी और थोड़ी देर बाद जब वो नीचे उतरी तो महरोज के चेहरे पर मुस्कुराहट फैल गई। वो ब्लैक कॉम्बिनेशन की लॉन्ग शर्ट और पजामा पहने, मैचिंग की ज्वेलरी, लिपस्टिक लगाए बहुत खूबसूरत लग रही थी। थैंक यू, वो गाड़ी में बैठते कहने लगा। मैं देखना चाहती हूँ तुम्हारा कहा मानकर कैसा फील करती हूँ। तो कैसा फील हुआ? सच पूछो तो कुछ भी नहीं कर रही इस वक्त, बल्कि बहुत दिन हो गए हैं। फील वील करना छोड़ दिया। मुझे ऐसा लगता है मेरा दिल बंद हो गया, अजीब बेहिसी आ गई है। वरना खुद सोचो, कभी तुम्हारे कहने पर यूँ तैयार हो सकती हूँ या बिना कहे ऐसे तुम्हारे साथ कहीं जा सकती हूँ। उसने बड़े आराम से महरोज की खुशी मलिया मेट कर दी। उसने स्टीयरिंग पर मुक्का मारते हुए गाड़ी की स्पीड बढ़ाई और वो बाहर देखने लगी। तकलीफ हुई सुनकर? हाँ हुई है, और मुझे जो इतने अरसे से हो रही है। दिन रात सुकून नहीं, सारी सारी रात जाग कर गुजारती हूँ और तुम सुकून से सोते हो। सोचती हूँ तुम्हें कब दर्द मिलेगा, जब तुम भी जागोगे तब तुम्हें एहसास होगा इस बोझ का जो मैं अपने ज़मीर पर लिए फिर रही हूँ। रवि, तुमने खामख्वाह अपने असाब पर तारीख किया है ये, वरना जो हुआ किस्मत थी। कब तक रोग लगा कर रखोगी? एक गिलास पानी पिला दो, मुझे प्यास लगी है। वो टिश्यू से पसीना पोंछते कहने लगी। वो परेशानी से इधर उधर देखने लगा। पानी कहाँ से मिल सकता है? थोड़े फासले पर पेट्रोल पंप था। मैं रोज़गारी से उतर कर पंप की तरफ गया और मिनरल वाटर ले आया। रवि, उसने गाल थपथपाया। हूँ, ये लो पानी। उसने बोतल दी। वो गटागट पानी पी गई। आर यू ऑल राइट? इट्स ऑल राइट। क्या हुआ था? बस यूं ही दिल घबरा गया था गर्मी से। वो गाड़ी का शीशा नीचे करने लगी। क्या ये बेहतर नहीं हम डॉक्टर के पास जाए? नहीं, अब ठीक हूँ। खाने के लिए कुछ लोगी? नहीं, अलबत्ता जहाँ जा रहे हो उनके लिए कुछ ले लो। महरोज चौंक गया। तुम्हें कैसे पता कहाँ जा रहे हैं? दिन में निशा और नाइमा की कॉल आई थी। ओह, तो तुम्हें पता था? उसका दिमाग पागल हो रहा था। ये लड़की उसे पल पल पागल कर रही थी। बस एक तुम्हारा नहीं पता था, बाकी तो सब पता है, उसने कहा और आंखें मूंद लीं। माजी। घर में सबकी मिलीजुली आवाज़ आई। बारात आ गई, बारात आ गई। लड़कियां फूलों की प्लेट लिए गेट पर गईं। इनमें रबी भी शामिल थी। चेहरे पर मुस्कुराहट लिए महरोज ने पहला कदम अंदर रखा तो फूल निछावर करने में पहल भी उसी ने की। वो दम बहुत रह गया। उसके कदम जम के। ये लड़की, आखिर माजरा क्या है? फातिमा, उसने ज़ेरे लब कहा। रबी, रबी। यस मॉम। तुम्हें ऊपर फातिमा बुला रही है, सकीना ने बताया और वो प्लेट एक लड़की को थमा कर चली गई और महरोज के समातों पर बम फोड़े उसे छोड़ गई। पूरी रात ख्वाहिश और अरमानों से सजे ख्वाब झूठ और फरेब थे। मतलब ये लड़की कोई और है और फातिमा कोई और। इसने मुझे बेवकूफ़ बनाया। ये कैसे हो सकता है? दिल में तस्वीर सजाए सुबह के बेचैनी से इंतज़ार किया उसने। तो फिर अब वो फैसले से नहीं हट सकता था। अपनी भाभी देखी तूने? उसने सोफे पर बैठते हुए कहा। कौन? हसन हैरान हुआ। वो ब्लैक शरारे में। उसने रबी को देखते कहा। मगर वो तो फातिमा भाभी नहीं, कोई और है। बस यही है अब। वो मुस्कुराया और हसन उलझा। मॉम, उसने पास करी आरफा बेगम को बुलाया। जी बेटा। वो लड़की कौन है? वो फातिमा की फूफो की बेटी है, रबी अहमद, लाहौर से आई है। उसने तारुफ करवाया। अब बैठे मेरे पास। उसने आरफा बेगम को पास बिठाकर इत्मीनान से उनके समातों पर बम फोड़ा। वो हिलकर रह गई। माशाअल्लाह, आज तो चांद ज़मीन पर उतर आया। रबी ने दुल्हन बनी फातिमा को देखकर कहा। दूल्हा भी किसी चांद से कम नहीं, जोड़ी कमाल की है।
पास खड़ी लड़की ने लुकमा दिया। सभी तारीफ कर रही थी। फातिमा फातिमा गज़ब हो गया, वो दूल्हा ने शादी से इनकार कर दिया। रुकैया ने बम फोड़ा। क्या? रबी के मुंह से निकला। हाँ, वो कहता है फातिमा से शादी नहीं करूँगा, वो रबी से शादी करना चाहता है। ये क्या कह रही हो? रबी चकराई। हाँ, नीचे सारे लोग जमा है और अब्बा तो दूल्हा को मारने के दर पे हैं। रुकैया के हवास उड़े हुए थे। रबी तेजी से दरवाज़ा खोल कर बाहर निकली। अगर तुम सच कह रहे हो तो हम उसे सज़ा ज़रूर देंगे, लेकिन तुमने अगर गलत बयानी की तो तुम्हारा सर कलम कर देंगे, अलियास साहब ने गुस्से से कहा। रबी की हवाइयाँ उड़ गईं। हाय, ये क्या हो गया मुझसे? वो साकत खड़ी थी। सकीना, बुलाओ अपनी बेटी को, उन्होंने अपनी बहन से कहा। जी जी जी, बुलाती हूँ। सकीना ड्राइंग रूम से बाहर भागी, मगर रबी दरवाजे पर ही खड़ी थी। उन्होंने उसका हाथ पकड़ा। रबी, चलो मेरे साथ। मॉम। सकीना उसका हाथ पकड़कर अंदर ले गई। इधर आओ लड़की, अलियास साहब ने हुक्म दिया। जी जी जी। मुनरस्ते जिस्म से खड़ी थी। तुमने इस लड़के को कहा है कि तुम फातिमा हो? फातिमा हो? जी, कहा था। वो सर झुकाए खड़ी थी। तुमने इसके साथ बातें की? उन्होंने गुस्से से पूछा। जी, की थी, मगर वो सिर्फ एक शरारत थी। इतना सुना था कि अलियास साहब का भारी हाथ उसके गाल पर पड़ा। बेशरम, ये शरारत थी तुम्हारी नज़र में? वो धारे। मामू जान, इसमें मेरी कोई बदनीयत ही नहीं थी, मैंने बस एक शरारत की थी, ये महज एक मजाक था बस। उसने सफाई दी। ये मजाक था? किसी नामहरम से बातें करना, खुद को उसकी बीवी बताना मजाक था तुम्हारे लिए? मुझसे गलती हो गई मामू। मामू जान, मुझे माफ़ कर दें। उसने मिन्नत की। माफ़ी कैसी? तुम्हारी सज़ा यही है कि तुम्हारा निकाह पढ़ा कर तुम्हें यहाँ से दफ़ा कर दें। उन्होंने फ़ैसला सुनाया। नहीं, ये नहीं हो सकता। उसके हवास उड़ गए। अहमद मुर्तज़ा मौलवी को बुलाना है, या तुम्हें कोई इख्तलाफ है मेरे फ़ैसले पर? उन्हें सर झुकाए खड़े अहमद को कहा। नहीं पापा, महरोज़ फातिमा का नसीब है, वो दुल्हन बनी बैठी है, वो मर जाएगी। उसने अहमद की तरफ जाते हुए इल्तजा की। वो मेरी बेटी है, साबर और शाकर, और तो मैं खुद भी नहीं चाहूँगा कि इस लड़के का निकाह मेरी बेटी से हो। अलियास साहब ने हकारत से कहा। नहीं मॉम, कुछ तो बोलिए। पापा, ट्राई टू अंडरस्टैंड। उसने माँ बाप से इल्तिजाई की, मगर किसी ने नहीं सुनी। वो दोनों तो शर्म से ज़मीन में गिरने को तैयार थे। उन्होंने अलियास साहब के फैसले पर भी कोई एतराज़ नहीं किया। रबी रोती रही धाड़े मार मार कर, मगर किसी ने उसकी नहीं सुनी और महरोज़ बख्त के साथ उसका निकाह करवा दिया और थोड़ी ही देर में उसे दुल्हन बनाकर रुखसत कर दिया। रबी की आंखों में दुल्हन बनी फातिमा की तस्वीर थी। उसके दिल और ज़मीन पर भारी बोझ पड़ गया था। वो अपने माँ बाप की इकलौती औलाद थी, मगर उस स्थिति के वक्त उन्होंने उसके सर पर हाथ नहीं रखा, उसे रोती बिलखती को भेज दिया था। उसे सज़ा देकर भेज दिया गया, अपने से दूरी की सज़ा, कता ताल्लुक़ करने की सज़ा। वो गाड़ी से पलट पलट कर देखती रही, मगर किसी ने उसकी तरफ नहीं देखा। भाभी, निशा लपक कर उसकी तरफ गई और लिपट गई। रोज़ ख्वाब में देखती कि मैं रोज़ भाई आपको लेकर हमारे घर आए, और रोज़ टूट जाता, निशा ने खुश होकर बताया। निशा अपनी आदत से मजबूर नॉन स्टॉप शुरू थी। अस्सलाम वालेकुम भाभी, कैसी हैं? नाइमा ने कहा। ठीक हूँ, आप सुनाएं। रबी ने जवाब दिया। नुज़त बेगम, महरोज़ की चची ने रबी को माथे पर प्यार किया, गले लगाया। चचा ने सर पर हाथ फेरा। भाभी, आप इतनी प्यारी हैं, बिल्कुल पड़ी लगती हैं। निशा ने रबी का हाथ चुमा और रबी कितने अरसे बाद खिलखिलाकर हंसती। महरोज़ के साथ सबने चौंक कर रबी को देखा। देख रहे हो अपनी बहन का कमाल? एहसाम चचा ने कहा। जी, देख रहा हूँ, और अपनी बहन को इनाम देने को दिल कर रहा है। निशा, महरोज़ ने जेब से वॉलेट निकाला। जी भाई, वो दूर से बोली। ये लो तुम्हारा इनाम। उसने हज़ार हज़ार के नोट उसकी तरफ भराए। किस चीज़ का? सारी बात नहीं पूछते, बस रख लो। मैं समझ गई क्यों मिला है मुझे इनाम। महरोज़ उसकी बात पर ज़ोर से हंसा। आपकी हंसी पर मिला है इनाम? आप थोड़ा और हंसते, मेरा कारोबार चल जाएगा, निशा ने कान में कहा, और रबी की नज़र उसके हाथ पर गई। अगर मैं कहूँ ये पैसे वापस कराओ तो मैं तुम्हें इससे भी ज़्यादा दूंगी। रबी ने कहा। ना बाबा ना, मैं लोटा नहीं जो फिर जाऊँ। बड़ी तोता चश्म हो यार। तोता चश्म नहीं हूँ, वफादार हूँ। मेरे भाई ने दिए हैं, मुझे एक एक का बनकर रहना चाहिए। रबी उसकी बात पर हंसी। थोड़ी ही देर में मूड ठीक हो गया। उन्होंने हंसते मुस्कुराते खाना खाया। भाई, आप सब ड्राइंग रूम में बैठे और भाभी आप मेरे साथ बर्तन समेटने में मदद करवाएं, निशा ने लापरवाही से कहा। निशा, नुज़त ने टोका। इट्स ओके ममा, अब भाभी हमारा घर का ही हिस्सा है। रबी ने उसके साथ बर्तन समेटे और किचन में रखे। भाभी, आप चाय का पानी चढ़ाएं, तब तक मैं ये बर्तन धो दूँ। उसने एक और काम सौंपा। रबी ने ना सिर्फ पानी चढ़ाया बल्कि चाय भी बना दी। चाय तैयार है, रबी ने कहा। मैं भी तैयार हूँ, निशा ने चाय कप में डाली। आप ये ले जाएं, मैं अभी आती हूँ, निशा ने कहा। उसने ड्राइंग रूम में जाकर सबको चाय दी और महरोज़ गश खाने को था। क्या ये वही रबी है? चाय महरोज़ की तरफ ट्रे थी। बैठ जाओ बेटा तुम, नुज़त ने कहा। हाजरीन, चाय कैसी है? निशा ने पूछा। तारीफ़ सुनना चाहती हो? महरोज़ ने छेड़ा। मैं क्यों सुनूं? सुने वो जिसने बनाई है।
اس نے ربی کی طرف اشارہ کیا۔ کیا واقعی؟ اور کیا، میں خود کریڈٹ دے رہی ہوں ان کو۔ تو پھر ایسا کرو، اگر چائے بچی تھوڑی تو وہ بھی لے آؤ میرے لیے۔ اس کی بات پر سب ہنس دیے۔ میرا تو دل چاہ رہا ہے نشا کو ساتھ لے جاؤں، کم از کم میری بیوی تو خوش رہے گی۔ کیا آپ تماشا کرنے والی بندریا کیا آپ نے تماشا کرنے والی بندریا سمجھا ہے؟ نشا نے یکدم کہا اور سب ہنس دیے۔ چلے؟ ربی نے کہا۔ ہاں۔ مہروز نے وال کلاک کو دیکھا۔ کہاں جا رہے ہو؟ احسام نے پوچھا۔ گھر۔ ٹائم دیکھ رہے ہو؟ رات نہیں رکو گے؟ صبح ناشتہ کر کے چلے جانا۔ لیکن چچا، بس کچھ نہیں سن رہا میں۔ کل جاؤ گے؟ بس کمرہ سیٹ کروا دیا ہے، جاؤ آرام کر لو۔ نشا جاؤ، بھائی کو چھوڑاؤ، تھک گئے ہوں گے۔ وہ مہروز کو روم میں چھوڑے۔ رات کا جانے کون سا پہر تھا جب وہ کمرے میں آئی۔ مہروز سو چکا تھا، وہ بھی لیٹ گئی۔ تھوڑی ہی دیر میں آنکھ لگ گئی، پھر صبح ہی کھلی۔ اس نے آنکھیں کھولی تو وہ مہروز کے سینے سے لگی ہوئی تھی۔ اسے یکدم کرنٹ لگا، وہ جھٹکے سے اس کے حصار سے نکلی۔ کیا ہوا؟ صبح صبح کرنٹ کیوں مار رہی ہو؟ مہروز کوہنی کے بل اٹھا، بنا شرٹ کے۔ اس کے مسلز نمایاں ہو رہے تھے، کسی باڈی بلڈر کی طرح۔ ربی اٹھ کر ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے گئے۔ رات تم نے اتنی دیر لگا دی آنے میں تو سو ہی گیا تھا۔ مہروز بھی اس کے عقب میں آ کر اس کے بالوں میں چہرہ چھپانے لگا۔ مجھے پتا ہوتا تم ہمیشہ کے لیے سونا چاہتے ہو، کب کی آ جاتی؟ کیوں اپنے ہونے والے بچے کو یتیم کر رہی ہو؟ مہروز نے پیار سے کہا۔ بچہ؟ وہ حیران ہوئی۔ تم کیا سمجھتی ہو تم مجھ سے یہ بات چھپا لو گی؟ وہ اس کے گال پر اپنے گال مس کرتے ہوئے کہنے لگا۔ مگر ایسی تو کوئی بات نہیں۔ مہروز نے اسے اپنی طرف گھما کر اس کا رخ بدلا، اس کا چہرہ تھام لیا۔ اب میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہو کہ ایسی کوئی بات نہیں۔ تبھی دروازے پر دستک ہوئی۔ ربی ساکت کھڑی رہی۔ وہ پلٹ گیا۔ وہ شخص وہ بات بھی جان گیا تھا جو وہ اپنے آپ سے بھی چھپائے پھر رہی تھی۔ اسے کئی بار اپنی طبیعت پر شک ہوا، مگر اس نے ٹال دیا۔ وہ شک پر یقین کی مہر نہیں لگانا چاہتی تھی۔ تھوڑی دیر بعد ناشتہ کر کے وہ لوگ واپسی کے لیے نکل گئے۔ اسے اپنی معاشی دست سے یاد آ رہی تھی، اس کے خاموش آنسو بہہ رہے تھے۔ اس نے گھر پہنچ کر گاڑی کا دروازہ خود کھولا اور اسے ہاتھ پکڑ کر اترنے میں مدد کی، مگر وہ اس کا ہاتھ نظر انداز کیے آگے بڑھ گئی۔ اس کا رخ بیڈ روم کی طرف تھا۔ السلام علیکم۔ اس نے عارفہ بیگم کو سلام کیا۔ وعلیکم السلام۔ ربی کو کیا ہوا؟ شاید طبیعت ٹھیک نہیں۔ کیا ہوا طبیعت کو؟ پریشانی کی بات نہیں، خوشی کی بات ہے۔ ریلی؟ سچ کہہ رہے ہو؟ عارفہ چہک گئی۔ آپ اسے ڈاکٹر کے پاس لے جائیں، کنفرم کروا لیں۔ ربی اداس کیوں ہے؟ شاید گھر والوں کو مس کر رہی ہے اس موقع پر۔ تو کوشش کرو نا کہ اس کی امی ابا مان جائیں۔ کچھ تو کرنا ہی ہوگا۔ ہاں کوشش کرو، مان جائیں گے انشاءاللہ۔ کہاں جا رہی ہیں؟ اس نے عارفہ کو جاتے دیکھ کر پوچھا۔ تمہارے ڈیڈ کو خوشخبری دینے۔ مہروز مسکرا دیا۔ اپنی مام کو منع کر دو، مجھے نہیں جانا ڈاکٹر کے پاس۔ ربی نے کہا۔ مجھے تمہاری نہیں اپنے بچے کی فکر ہے۔ مجھے ضرورت بھی نہیں تمہاری فکر کی، تو مجھے اپنے بچے کی تو کرنے دو۔ بڑی تکلیف ہو رہی ہے اپنے بچے کی؟ بیوی کے لیے بھی ہو رہی ہے۔ اف، کیا حال بنا لیا ہے۔ تمہارا حال بھی اپنے جیسا ہی کر دوں گی۔ وہ نفرت سے بولی۔ وہ تو تم کر ہی رہی ہو، دن بھی برباد اور راتیں بھی۔ یوں لگتا ہے شادی کو 30 سال ہو گئے، مرد ہو کر بھی خود کو سنبھال کر رکھا، کبھی بہکا نہیں۔ سوچا مشرقی بیوی سے سب ارمان پورے کروں گا، اور مشرقی بیوی ہاتھ تک نہیں لگانے دیتی۔ یار، جو رشتہ مجھ پر حلال ہے اسے حرام تو مت کرو۔ کیا چاہتے ہو؟ وہ سب جو ایک شوہر چاہتا ہے۔ ہر شوہر زبردستی کا نہیں ہوتا۔ ہر بیوی تمہاری طرح ضدی اور غصیلی بھی نہیں ہوتی، شوہر کے بڑے بڑے عیب ڈھانپ لیتی ہے۔ تم نے ڈھانپا تھا میرا عیب، معاف تو کر سکتی ہو نا۔ مجھے کسی نے معاف کیا؟ اس دن تم مجھے معاف کر دیتے، اب پھر تم کون ہو معافی مانگنے والے؟ اس کی آواز بڑھائی۔ مطلب تم معاف نہیں کرو گی؟ نہیں، اس نے لب بھینچ لیے۔ مہروز، ربی تیار ہے؟ عارفہ نے آواز دی۔ نہیں، آپ ڈاکٹر کو فون کر کے منع کر دے۔ مہروز نے 2 ٹوک کہا، بریف کیس اٹھائے باہر آیا۔ کہاں جا رہے ہو؟ لاہور۔ واپسی کب تک ہوگی؟ شاید کل۔ وہ جواب دیتا باہر نکلنے لگا۔ لیکن بیٹا وہ ربی، اسے اس کے حال پر چھوڑ دیں۔ وہ ماں سے کہتا باہر نکل گیا۔ اس کے ذہن سے ربی کی باتیں نہیں نکل رہی تھیں۔ پوری رات خالی بستر پر اسے نیند نہیں آ رہی تھی۔ اس کا دھیان مہروز کی طرف جا رہا تھا۔ کیا مجھے اس کی عادت ہوگی؟ کیا وہ نہیں ہے تو میں بے چین ہوں؟ وہ اٹھ بیٹھی۔ کیا میں فاطمہ کو پتہ نہیں کیا ساری رات اس نے جاگ کر گزار دی۔ صبح جب آنکھ کھلی تو اس کا سیل گنگنا رہا تھا۔ ہیلو، مہروز بات کر رہا ہوں۔ کیسی ہو؟ ٹھیک ہوں۔ رات کیسی گزری؟ میری یاد آئی؟ رات اچھی گزری ہے، سکون سے۔ تمہارا تو خیال بھی نہیں آیا؟ تم تو جھوٹ بھی سچ کی طرح بولتی ہو، لیکن اب میں سچ کو سچ اور جھوٹ کو جھوٹ ہی مانوں گا۔ میں آ جا رہا ہوں، مجھے بھی نیند نہیں آئی۔ اتنا کہہ کر اس نے فون رکھ دیا۔ مہروز بخت، میں تمہیں دل سے یاد تو کر سکتی ہوں، مگر معاف نہیں کر سکتی۔ اس نے خود کلامی کی اور گہری سانس لے کر
آج تمہارے چیک اپ کی ڈیٹ ہے۔ وہ دراز سے فائل نکالتے ہوئے بولا۔ جانتی ہوں۔ وہ بالوں میں کنگھی کرتے ہوئے کہنے لگی۔ تو پھر چلیں، ٹائم ہو گیا۔ وہ اس کے قریب آ کر کھڑا ہو گیا۔ اس نے اٹھ کر اپنے ارد گرد چادر پھیلا لی اور مہروز کے ساتھ باہر نکل گئی۔ مہروز نے سیڑھیاں اترنے میں مدد کی۔ اس کا ہاتھ پکڑ کر وہ اسے لے کر گاڑی تک آ گیا۔ ربی کا جسم اب خاصا صحت مند لگنے لگا تھا۔ 2 ماہ رہ گئے تھے اس کی ڈلیوری کو، اور اس کی ہر بات کا دھیان رکھتا، چلنے پھرنے، کھانے پینے میں اس کا خیال رکھتا۔ ہر مہینے بعد چیک اپ ریگولر ہو رہا تھا، دعائیں بھی ٹائم پر دیتا۔ اس نے ربی کا خیال رکھنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ مہروز مہروز، وہ بہت دیر سے درد برداشت کر رہی تھی، لیکن اس کی چیخ نکل رہی تھی۔ اس نے مہروز کو پکار ہی لیا۔ ربی، وہ ہڑبڑا کر اٹھا اور ہاتھ بڑھا کر لیمپ جلایا۔ مجھے تو بہت تکلیف ہو رہی ہے۔ ربی کا چہرہ پسینے سے تر تھا۔ تم ہمت سے کام لو، میں مام کو بلاتا ہوں۔ وہ باہر نکلا۔ عارفہ بیگم نیند سے اٹھ کر بھاگی آئی تھی۔ مہروز نے اسے گاڑی میں بٹھایا۔ رات کے 3 بجے اچھی خاصی افراتفری ہو گئی، لیکن 1 گھنٹے بعد جب اس کی بیٹی کی خوشخبری ملی تو ساری افراتفری بھول گیا۔ اس کی خوشی کا ٹھکانہ نہ رہا۔ نرس نے بچی کو اس کی گود میں تھما دیا۔ سوری، آپ کی بیوی کی حالت خاصی خراب ہے۔ ڈلیوری کے وقت ان کا بی پی لو ہو گیا تھا، ان کا جسم بالکل بے جان ہو گیا تھا۔ مہروز کی ہوائیاں اڑنے لگی۔ انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا، اٹھو، حوصلے سے کام لو، نماز کے بعد دعا کرنا، چلو مسجد میں بھی جا رہا ہوں، فیروز نے اس سے کہا۔ فیروز نے بچی کے کان میں اذان دی اور مسجد چلا گیا۔ مہروز بھی نماز پڑھنے چلا گیا، مگر نماز پڑھ کر واپس بھی آ گئے تھے۔ ربی کو ہوش نہیں آیا، صبح ہو چکی تھی۔ عارفہ نے گاؤں فون کر کے بھی بتا دیا، لیکن ایک ربی کی فیملی تھی جنہوں نے فون سننا گوارا نہیں کیا۔ تم پہلے بھی 2 بار آ چکے ہو اور ہمارا جواب انکار میں تھا، اور آج بھی ہے، احمد مرتضیٰ سخت لہجے میں بولے۔ پہلے جب آیا تھا تو حالات یہ نہیں تھے۔ میں آپ کے پاؤں پکڑنے کو تیار ہوں، اسے معاف کر دے، بس ایک بار کر دے۔ وہ 3 دن سے ہسپتال میں ہے، موت اور زندگی سے لڑ رہی ہے، بلکہ یہ کہیں لڑ ہی نہیں پا رہی، وہ ہار رہی ہے، وہ زندگی سے منہ موڑ رہی ہے۔ مہروز کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ زندگی میں پہلی بار وہ یوں رویا تھا۔ اس کا صبر جواب دے گیا۔ اس مقام پر آ کر وہ ہار گیا تھا۔ پہلی بار احمد اسے دیکھ کر ٹھٹکے اور سکینہ بیگم تڑپی تھیں۔ کیا ہوا ہے اسے؟ اس کی ممتا کی طرف چھپی نہ رہی۔ پچھتاوا ہے اسے اپنی بیٹی تک کی خبر نہیں، اسے مہروز بخت کا خیال نہیں، اسے فاطمہ کا خیال ہے۔ کاش میں اس دن فاطمہ سے بات کرنے کے لیے فون ہی نہ کرتا۔ میری ضد نے یہ نوبت لائی ہے، اپنے ساتھ سب کا سکون برباد کر دیا، 2 گھر تباہ کر دیے میں اس سے بھی زیادہ قصوروار ہوں، آپ مجھے سزا دے دیں، اسے معاف کر دیں۔ مہروز ہاتھ جوڑے کھڑا تھا۔ سکینہ بیگم شوہر سمیت اسے دیکھ کر رہ گئی۔ کون سے ہسپتال میں ہے؟ وہ اس کی تکلیف کا سن کر پگھل گئے تھے۔ احمد نے گاڑی نکالی۔ وہ پہلے بھی ربی کو بتائے بغیر ان سے معافی مانگنے آیا تھا، مگر انہوں نے بے عزت کر کے نکال دیا۔ اس نے پھر بھی ہمت نہیں ہاری تھی۔ 6 دن بعد وہ ہوش میں آئی اور اس کی نظر سب سے پہلے مہروز پر پڑی۔ اجاڑ ویران چہرہ، کافی تھکا تھکا لگ ہی نہیں رہا تھا۔ وہ مہروز ہے، ہر دم ایکٹیو، صاف ستھرا رہنے والا۔ وہ اس کی نظر خود پر محسوس کرتا آگے سے ہٹ گیا، اور پھر اس کی نظر سکینہ اور احمد مرتضیٰ پر پڑی۔ مان، وہ زیر لب بولی جیسے خواب ہو، میری جان، میری بچی کیسی ہے؟ وہ لپک کر پاس آئی۔ مام، اس نے انہیں چھوا۔ ہاں میری جان، میں ہی ہوں تمہاری مام۔ انہوں نے اس کی پیشانی پہ بوسہ دیا۔ ڈیڈ، اس نے احمد کی طرف دیکھا۔ آپ مجھ سے ملنے آئے ہیں؟ اس کی آواز بھر آئی۔ ہم پہلے 3 دن سے تمہارے پاس ہیں، بس تم ہی آنکھیں بند کیے پڑی تھی۔ اور وہ، اس نے بے ساختہ پورے کمرے میں دیکھا، اسے مہروز کہیں نہیں دکھا۔ کون وہ؟ اپنی بیٹی کی بات کر رہی ہو؟ بیٹی؟ وہ چونکی۔ جائیے احمد، بچی کو اندر لائیے، اس نے تو دیکھا ہی نہیں۔ مبارک ہو بھابھی۔ تبھی نشا بچی کو اندر لے آئی۔ نشا؟ ربی اسے دیکھ کر خوش ہوئی۔ جی میں نشا، آپ کے صاحبزادی نے تھکا کر رکھ دیا۔ اس نے بچی کو ربی کے پاس لیٹا دیا۔ سب کمرے میں آ گئے۔ ارے مہروز کہاں ہے؟ بھابھی کا صدقہ دینے اور شکرانے کے نوافل پڑھنے گئے ہیں، نشا نے جواب دیا، اور پھر سب ہنسی مذاق میں لگے۔ دوسرے دن اسے ڈسچارج کر دیا گیا تھا۔ ربی گھر آ گئی تھی۔ بھائی، بچی کا نام کیا رکھنا ہے؟ نشا نے پوچھا۔ کیوں، تمہیں سمجھ نہیں آ رہا کیا؟ سمجھ تو کسی کو بھی نہیں آ رہا، کیا رکھے؟ اس نے ربی کی طرف اشارہ کیا۔ اب سنجیدگی سے بتاؤ کیا نام رکھنا ہے بچی کا؟ فیروز بخت نے کہا۔ وانیہ کیسا رہے گا؟ مہروز نے کہا۔ اس کے کیا معنی ہے؟ اس کے معنی اللہ کی طرف سے تحفہ۔ وانیہ مہروز بخت، اچھا نام ہے، رکھ لو، عارفہ نے جواب دیا۔ ربی چپ چاپ کھانا کھاتی رہی، پھر تھوڑی دیر باتیں کرنے کے بعد بچی کو لے کر بیڈ روم میں آ گئی۔ تمہیں بچی کا نام پسند نہیں آیا شاید؟ مہروز نے بچی سے کھیلتے ہوئے پوچھا۔ میں نے ایسا کب کہا؟ تم کوئی نام بتا دو۔ وانیہ مہروز بخت، ربی نے کہا، اور مہروز مسکرا دیا۔ ایک بات پوچھوں؟ تمہیں بات کرنے کے لیے اجازت کب سے لینی پڑی؟ جب سے تم نے انجان بننا شروع کیا۔ مجھے کسی نے بتایا تھا اگر کسی کی توجہ حاصل کرنی ہو تو اس سے انجان بن جاؤ، مگر افسوس مجھے اب سمجھ آئی یہ بات جب میں اپنی ساری محبت کے خزانے لٹا چکا۔ خیر، ہر بات وہ اب بھی ضائع نہیں گیا۔ اس نے شرارت سے کہا۔ تم مجھ سے ناراض تھے؟ ربی نے پوچھا۔
نہیں تو پھر مجھ سے نظریں کیوں چرائے پھر رہے تھے؟ پشیمان تھا جب تمہیں تمہارے مام ڈیڈ کے ساتھ خوش دیکھا تو مجھے غلطی کا احساس ہوا. کیوں میں رشتوں میں درار کا سبب بن گیا؟ یہ سب قسمت میں لکھا تھا. تم مان چکی ہو اس چیز کو؟ ہاں، لیکن فاطمہ نامی تیر میرے دل میں اب بھی چبھتا ہے. یہ کسک ہمیشہ رہے گی. ادھر آؤ میرے پاس. مہروز نے اسے قریب آنے کا اشارہ کیا اور وہ جیسے ہی قریب آئی مہروز نے اسے بازو میں گھیر لیا. زندگی کے کسی نہ کسی مقام پر یہ تیر بھی نکل جائے گا. بس دعا کیا کرو. وقت بہت سی تبدیلیاں لاتا ہے. اب تم خود ہی کو دیکھ لو. پہلے قریب آتا تھا تو تم دور بھاگتی تھی اور دور بیٹھا تھا تو خود ہی قریب آ گئی. مہروز پٹری سے اتر گیا. کیا کہا؟ وہ چیخی. یہی کہ میں اپنی بچی کو پیار کر رہا ہوں اور تم میری توجہ اپنی طرف کروا رہی ہو. مہروز نے اسے دیکھتے ہوئے کہا. تم نے خود مجھے قریب بلایا تھا. مجھے کب پتا تھا کہ تم آ ہی جاؤ گی؟ اس نے ہنسی دباتے ہوئے کہا. مہروز بخت. اس نے مہروز کے بال دبوچتے تبھی وانیہ رونے لگی اور مہروز کا رومانٹک موڈ ہرن ہو گیا. ربی جلدی آؤ، مہروز کا فون ہے. سکینہ بیگم نے آواز دی. آ رہی ہوں. وہ لاؤنج میں آئی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہو؟ ٹھیک ہوں. کیا بات ہے؟ موڈ کیوں آف ہے؟ تمہاری لاڈلی نے میرا سیل توڑا ہے، نیچے پھینک دیا. کوئی بات نہیں، نیا لے لیں گے جو تمہیں پسند ہوا. اینی وے یہ بتاؤ گھر کب آ رہی ہو؟ ابھی 5 دن تو ہوئے ہیں. یار گھر بہت خالی ہو گیا ہے. مام ڈیڈ بھی تم دونوں کو مس کر رہے ہیں. ہاں، یہاں بھی مام ڈیڈ پھر مس کرنے لگتے ہیں. ربی اپنے ماں باپ کے لیے اداس ہوئی. تبھی تو کہتا ہوں نئے مہمان کی تیاری کرو. پھر ایک انکل آنٹی کے پاس رہے گا، ایک مام ڈیڈ کے پاس. اچھا، پھر تم کہو گے ایک اور مہمان کی تیاری کرو جو ہمارے پاس بھی رہے. بہت تیز ہو. تبھی تو میں تمہارے ہاتھوں بے وقوف بن گیا. اور اب میں بنتی ہوں بے وقوف تمہاری چکنی چپڑی باتوں میں آ کر. اس کی بات پر وہ ہنس دیا. پھر گھب کر گھر کب آ رہی ہو؟ پاپا آئیں تو کہتی ہوں سیٹ ریزرو کروا دیں، اس نے کہا اور فون بند کر دیا. جہاز کے پرواز کرنے میں بہت ٹائم تھا. ابھی وہ وانیہ کو گود میں لیے بیگ ایک ساتھ رکھے بیٹھ گئی. مما وہ بیبی. وانیہ نے اشارہ کیا. ہاں، چھوٹا سا بھائی ہے. اس نے تھوڑے فاصلے پر کھڑے بچے کو دیکھا. وہ بچہ بھی وانیہ کو دیکھ رہا تھا. شاید کھیلنا چاہتا تھا. بلاخر وانیہ نے اس بچے کا ہاتھ پکڑ کر اسے کھینچ لیا اور وہ رونے لگا. اوہ آئی ایم سوری، یہ بس کھیلنے کی ضد کر رہی ہے. ربی نے گاؤن میں بیٹھی اس کی ماں سے معذرت کی. اٹس اوکے، لیکن کبھی کبھی کھیل میں زندگی داؤ پر لگ جاتی ہے. ربی کو حیرت ہوئی. اس آواز نے ربی کی سماعتوں پر بم پھوڑا تھا. فاطمہ، اس نے بے یقینی سے کہا. فاطمہ، یہ تم ہی ہو نا؟ کوئی شک ہے؟ فاطمہ تم کہاں تھی؟ ربی کا لہجہ بھرا تھا. پرانی باتیں یاد آ گئیں. میں نے بہت بار تم سے ملنے کی کوشش کی مگر ختیجہ مومانی نے بتایا تمہاری شادی ہو گئی. تم کہاں ہو؟ کیسی ہو؟ کچھ نہیں بتایا. جیسے مام ڈیڈ نے مجھ سے ملنا شروع کیا ماموں نے ان سے واسطے ختم کر دیے. میری شادی ابا نے اپنی مرضی سے کر دی، لیکن اللہ کا شکر ہے میں بہت خوش ہوں اپنے شوہر اور بیٹے کے ساتھ. پرانی بات کوئی یاد نہیں. شادی شدہ زندگی میں وقت نہیں ملتا سوچنے کا. فاطمہ جانتی تھی ربی شرمندہ ہے. ملتا ہے وقت جب لیٹتی ہو سونے کے لیے نیند نہیں آتی. آئے گی کیسے؟ سب یاد آ جاتا ہے ہم نے کبھی کسی کے لیے جو برا کیا ہو. ربی بھول جاؤ پرانی باتیں. میں بھی بھول گئی ہوں. میں اس بات کو چھوڑ دوں گی. تم مجھے معاف کر دو. اس نے بہتے آنسوؤں کے ساتھ ہاتھ جوڑ دیے. میں نے تمہیں معاف کیا سچے دل سے. ابا بے شک تم سے ناراض رہیں مگر میں نے معاف کر دیا. ہاں، شروع میں دکھ ہوا تھا لیکن جب سے شادی ہوئی ہے میں سمجھ گئی یہی قسمت ہے. وہ تو میری قسمت تھی ہی نہیں. میری قسمت تو یہ ہے وہ تو تمہاری تھی. ربی نے بلک بلک کر رونے پر سب اسے گھور رہے تھے. ربی سنبھالو خود کو. فاطمہ نے اسے گلے لگایا. تھینک یو فاطمہ. اس نے فاطمہ کا ہاتھ چوما. آج اس نے کھل کر سانس لیا. ضمیر کا بوجھ اتر چکا تھا. فاطمہ بہت خوش تھی اپنے شوہر کے ساتھ. وہ کراچی میں ہوتا تھا. اچھی فیملی تھی. آج وہ اپنے ماں باپ سے ملنے آ رہی تھی. جب اسلام آباد ایئرپورٹ پر ان کی ملاقات ہوئی وہ باہر آئی تو مہروز کھڑا تھا. اس نے پلٹ کر فاطمہ کو دیکھا پھر آگے بڑھ گئی. کسے دیکھ رہی ہو؟ فاطمہ کو. فاطمہ؟ ہاں، آج اس نے مجھے زندگی بخش دی. مہروز مجھے معاف کر دیا. مہروز نے خدا کا شکر ادا کیا. اس بار لاہور جا کر تمہیں بہت مس کیا. ربی نے اس کے کندھے پر سر رکھتے ہوئے کہا. کیوں؟ بس پیار آ رہا تھا تم پر. تو اب کر لو. نہیں، اب گھر جا کر. تو جلدی کرو. مہروز نے گاڑی کی سپیڈ بڑھائی اور ربی کھلکھلا کر ہنس دی اور ان دونوں کو ہنستا دیکھ کر وانیہ تالیاں بجانے لگی. اور اس کے ساتھ ہی یہ چھوٹا سا خوبصورت سا ناول اپنے اختتام کو پہنچا. امید کرتی ہوں دوسرے ناولز کی طرح یہ ناول بھی آپ کو پسند آئے گا. کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.